अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजुबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और एक दफा फिर से एक नए दिन के साथ, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अब से ठीक 12 बजे तक हम आपके साथ रहेंगे, मुख्तलिफ बातों के साथ, नई बातों के साथ, नए मेहमानों के साथ, उनके साथ जो हम सवाल करेंगे, वो हम उनके जवाब जो हम हासिल करेंगे वो हम आप तक पहुंचाएंगे। और कौन कौन सी नई चीजें, नई बातें और नई मालूमात हमें मिलती हैं, ये भी हम आपको दिखाएंगे। और रिमाइंडर वंस अगेन, अगर आपने नाश्ता नहीं किया तो प्लीज नाश्ता कर लें, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और सुबह नाश्ता नहीं करेंगे तो पूरा दिन जो है वो बहुत सुस्ती में गुजरेगा और आप डाउन फील करेंगे। और फिर हम रीजंस आइडेंटिफाई करते रहेंगे कि क्या वजह है जो आज मैं एक्टिव नहीं हूं। तो इन केस अभी नाश्ता नहीं किया तो प्लीज नाश्ता कर लें। और इसी के साथ प्रोग्राम का हम आगाज करते हैं। आज का प्रोग्राम हमेशा की तरह ही बहुत ही हेल्दी होने जा रहा है, बहुत ही मजेदार किस्म का होने जा रहा है, क्योंकि हमारे साथ गेस्ट जो मौजूद हैं उनकी जानिब बढ़ते हैं। इस सेगमेंट में जो हमारे साथ पहले गेस्ट मौजूद हैं, इफ्तिखार खान अब्बासी साहब, पाकिस्तानी कैनेडियन सिटीजन हैं, एंटरप्रेन्योर हैं। इनसे हम बात करेंगे बिजनेस से रिलेटेड और बाहर के ममालिक में, बैरून मुल्क जब आप जाते हैं, अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती हैं या आपने कोई अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है तो किन चीजों का, बेसिक चीजों का आपने ख्याल रखना है और बेसिक गाइडलाइंस क्या है जिनको फॉलो करके हम एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन सकते हैं। तो इन चीजों के हवाले से हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक है ना? अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, ये बड़ी अच्छी बात है कि आप बिल्कुल ठीक हैं। और आपको पता तो चल गया होगा कि आपके ही पूरी इस जर्नी के हवाले से हमने आपसे बात करनी है। That's true. So are you mentally prepared for it? Yes. This is good. This is good. I like the energy. Thank you. और हम चलते हैं अपने अगले गेस्ट के जाने, जो कि बिल्कुल अब रोही का कांस्टेंट हिस्सा बन चुके हैं, डॉक्टर जमीर अल्ताफ साहब, फिजियोथेरेपिस्ट। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मैं ठीक ठाक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल ठीक है, फिट, अल्हम्दुलिल्लाह। आज भी बहुत सारी चीजें मैंने जानी है, मेरे भी मसाइल हैं वो। Okay, आज भी मेरे मसाइल हैं। Still here. चलें, ये बड़ी अच्छी बात है कि आप हमेशा हमारे साथ मौजूद होते हैं और हमें हर दफा कोई नई चीज के हवाले से आप हमें बताते हैं। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज करेंगे, लेकिन पहले हम चलते हैं अपने सेगमेंट आज नेकी की बात की जानिब। देखते हैं हमारे स्कॉलर साहब हमें कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा मैसेज ये है कि लोगों के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम ज़ैफ़हु। जो अल्लाह पर और क़यामत पर ईमान लाता है उसे चाहिए कि अपने मेहमानों का इकराम करे। इसी हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, वमन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो क़यामत पर और अल्लाह पर ईमान लाता हो उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ न दे। इसी हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हुस्न मुआशरत के लिए तीसरा जुमला इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत पर ईमान लाता हो उसे चाहिए कि या तो बात करे, अच्छी करे, फल यकुल खैरा, या अच्छी बात करे या खामोश हो जाए। देखना, अपने ज़बान पे काबू रखना। अल्लाह मुझे भी आपको भी इन तीनों बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। बिल्कुल हमेशा की तरह आज भी एक नई बात हमें सीखने को मिली और इसी के साथ प्रोग्राम का हम आगाज करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार खान अब्बासी साहब, जो कि पाकिस्तानी कैनेडियन सिटीजन हैं, एंटरप्रेन्योर हैं। और एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से हम कितनी बातें आज उनसे जान सकते हैं, ये हम आप तक पहुंचाने की भी पूरी कोशिश करेंगे। पहले तो आप मुझे ये बताएं कि कैसा रहा आपका ये पूरा सफर। अगर आपने कोई एक जुमले में इसको समराइज करना हो, कंक्लूड करना हो, तो हाउ वुड यू कंक्लूड इट? जब आप किसी भी मुल्क में रहते हो तो वहां से जब आप ये सोचते हैं कि मैं अपने घर जा रहा हूँ, तो वो जो एक्साइटमेंट होती है, इट्स लाइक अनडिस्क्राइबेबल। यस।
تو وہ جو خوشی تھی، وہ سفر تھا، وہ بہت اچھا گزرا. ویری نائس. اور ایکچولی میں یہاں پہ میرے بیٹا ہے وہ وہاں پہ پارلیمنٹ ممبر نیشنل اسمبلی کا وہ 2 دفعہ الیکشن لڑ چکا ہے. اوکے. تو ینگ ہے ابھی اور وہ بار اطلاع کر رہا ہے یو کے میں. تو پہلی دفعہ وہ لڑا ہے ایز اے انڈیپینڈنٹ. ابھی وہ لڑا ہے وہاں پہ گرین پارٹی ہے تو ممبر نیشنل اسمبلی. تو اس کی میں نے وہاں پہ شادی کی ہے کیونکہ میں یہاں سے تعلق، میں روہی کا بندہ ہوں. تو یہاں پہ جو ہمارے دوست ہوتے ہیں اگر ان کو آپ نے اپنے بیٹے کے ولیمے کے چاول نہیں کھلائے نا تو وہ کہتے ہیں یار شادی تو نہ تھی. تو اس وجہ سے وہ اب میں نے ان کے لیے سارا پروگرام ارینج کیا ہے. تو اس وجہ سے میں آیا ہوں اور میں آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ. کیا بات ہے، یعنی آپ کا سفر اچھا رہا اور بہت ابھی اچھا بھی رہا. جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ کانسٹنٹ ہے. ہاں جی. چلیں یہ اچھی بات ہے دیٹ یو آر اسٹل انرجیٹک اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ نے ابھی کرنی ہیں. دیٹس ویری ٹرو. ٹھیک ہے. آپ کتنے ٹائم بعد پاکستان واپس آئے ہیں؟ میں آلموسٹ ایوری ایئر آتا ہوں لیکن لاسٹ ایئر میں نہیں آیا کیونکہ تھوڑا سا کووڈ ویری پیک پہ تھا. جی. تو جسٹ اسٹے اوے. تو آپ نے کوئی چینجز دیکھے ہیں یہاں پہ؟ کوئی چینج فیل ہوا ہو آپ کو؟ ملتان بڑا چینج ہو گیا. رات میں یہاں پہ ملتان گلیوں میں تھا تو صبح 4 بجے میں گیا ہوں واپس. میں بیسیکلی مظفر گڑھ سے بلانگ کرتا ہوں. تو مظفر یہ جو ہے میرے خیال میں کوئی وداؤٹ اینی پولیٹیکل ایفیلیشن آئی ول سے لائک دس کریڈٹ گوز ٹو یوسف رضا گیلانی جو ملتان کی آج چینجنگ ہے کیونکہ میں آلموسٹ 20 سال سے باہر ہوں. تو آج یہ جو بنا ہوا ہے یہ جو مے بی ہی واز پرائم منسٹر دیٹ ٹائم ہی ہیز ڈن ویری ویل. تو میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ میں پیپلز پارٹی سے ہوں یا مسلم لیگ نون سے ہوں. میں ایک پاکستانی ہوں. لیکن وہ اگر میری بات سنیں آپ اچھا کام کر رہی ہیں نا اگر میں آپ کو اپریشیٹ نہیں کر رہا تو اٹس مین میں اپنے ساتھ بھی مخلص نہیں ہوں کہ ایک جو بندہ اچھا کام کر رہا ہے آپ نے اس کو اپریشیٹ کرنا ہی کرنا ہے. تو مجھے تو بہت اچھا لگا ملتان. وہ جو پرانا ملتان تھا اس میں جو ایک ہی جگہ پہ سارے رکشے موٹر سائیکل اور ہر چیز ایک جگہ اکٹھی ہو جاتی تھی. اب کم از کم آپ نے کہاں جانا ہے یو کین کیری آن یور وے. یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ دس رش ایز ڈاکٹر صاحب سیڈ بیفور دیٹ ہی واز اسٹک لائک 6-7 hours. am I right? ان مری. تو وہ ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے. پازیٹیو چینج دیکھ رہے ہیں. نہیں ہے جو بہت اچھا ہے. چلیں دس از ویری گڈ کہ آپ نے اس چینج کو محسوس کیا ہے. اچھی آبزرویشن ہے آپ کی. دس از ویری گڈ. آگے چلیں گے بڑھیں گے بزنس کی جانب لیکن اس سے پہلے ذرا ڈاکٹر ضمیر الطاف کے پاس ہم ذرا جاتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ آج جو مسئلہ ہے وہ ہے شولڈر ڈسلوکیشن کا. دیکھیے بہت بڑا مسئلہ ہے. ڈسلوکیشن اس طرح ہے کہ جیسے ہم لوگ فار ایگزامپل کہ ٹریولنگ کر رہے ہوتے ہیں. ٹریولنگ میں ہم لوگ کسی ہینگنگ کو ہولڈ کر رہے ہوتے ہیں. سڈن گاڑی موو ہوتی ہے تو ہمارا جو مسلس ویک ہونے کی وجہ سے شولڈر ڈسلوکیٹ ہو سکتا ہے. ہم سپورٹس کر رہے ہوتے ہیں ہمارے مسلس بلڈ نہیں ہیں. تھروئنگ کی وجہ سے ہمارا شولڈر ڈسلوکیٹ ہو سکتا ہے. اگر ہم کوئی چیز ہیوی کیری کرتے ہیں اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. اب کیا ہے کہ ڈاکٹرز پہ جب ہم جاتے تو آرتھوپیڈک کے پاس تو وہ سجیسٹ کرتا ہے سلنگ سجیسٹ کرتا ہے. اب آپ نے 2 week جو اس کو ہولڈ رکھنا اپنا موومنٹ نہیں کرنا. اب اس سے 2 ہفتے جو ہولڈ آن رکھنے سے کیا ہوتا ہے کہ مسلس ویک ہو جاتے ہیں مسلس اسٹفنس ہو جاتی ہے. بٹ ہم نے اگر سلنگ کو ہم لوگوں نے اس کو ویئر کیا ہوا ہے تو ہمیں اس کو مسلسل ایک پوزیشن میں نہیں رکھنا. اس کو ہم لوگوں نے اس کو مسلس کو ایکٹیویٹ رکھنا ہے, ٹون اپ رکھنا ہے, موبلائز کر رکھنا ہے, ان کی رینج آف امپروومنٹ بڑھاتے رہنا ہے. فار ایگزامپل کہ اب یہ سلنگ آپ نے ہی ہولڈ کی, آپ نے ہاتھ سے آپ نے جسٹ آپ نے فلیکس کیا, آپ نے ایکسٹینڈ کیا, آپ نے یہ آرام سے اس کی آپ موومنٹ کر سکتے ہیں. اس سے لائک سوئنگ موومنٹ آپ کر سکتے ہیں. مطلب موومنٹس ہم کر سکتے ہیں کہ مسلس ہمارے ایکٹیویٹ ہمارے رہیں. اور اسی طرح سے ہم اس کو آرام سے اس کو انورڈ آؤٹ ورڈ ہم لوگ کر سکتے ہیں, موومنٹ کر سکتے ہیں. بٹ کیا ہے کہ اس موومنٹ میں ہم نے ہاتھ کو اس طرح سے اوپر نہیں لے کے جانا. اگر ہم اوپر میں بھی دوبارہ سے یہ ڈسلوکیٹ ہو جائے تو یہ موسٹ پرابلی اس طرح کے ہمارے جو ہے نا ایکٹیویٹی جو ہے نا زیادہ نہ کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے. ہمارے مسلس ویک ہوتے ہیں, ویک ہونے کی وجہ سے یہ سارے ایشوز ہوتے ہیں. تو اس میں بڑا اہم رول ہے ہمارے نیوٹریشن کا. ہماری پراپر ظاہری بات ہے کہ ہم لوگ فاسٹ فوڈ کا زیادہ استعمال کرتے ہیں. فاسٹ فوڈ کے استعمال کی وجہ سے ظاہری بات ہے جو ہمیں انگریڈینٹس کی جو ضرورت ہوتی ہے, مختلف جو وائٹامنس کی ضرورت ہوتی ہے, کیلشیم پوٹاشیم ان چیزوں کی, وہ ہم لوگ نہیں ہوتے. تو اس وجہ سے ہمارے جو ہے نا بار بار ڈسلوکیشن کی طرف ہم لوگ جاتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ ایکسرسائز جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اب وجہ کہ ڈسلوکیشن کے بعد یہ فیز 1 تھا. فیز
2 کے بعد ہم جب اس کو سلنگ کو ہم لوگ آؤٹ کرتے ہیں اس کے بعد ہمارے تھوڑی سی اسٹرینتھنگ ایکسرسائزز کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. فار ایگزامپل کہ ہم لوگ وال کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ فار ایگزامپل جو یہ وال ہے, وال سے ہم اس کو تھوڑا سا یہ ریزسٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے جو مسلز ہیں ٹرائسپ مسلز, جو گیٹ مسلز, یہ تھوڑے سے ہوئے. اس ہم بیک سائڈ پہ ہم لوگ اس کو پریس کر سکتے ہیں. ہم سامنے وال کے ساتھ اس کو آگے سے ریزسٹ کر سکتے ہیں. مطلب یہ اسٹینڈنگ ایکسرسائزز ہم اس کو مسلز ریزسٹنس ایکسرسائزز کے طور پہ ہم اس کو مسلز کو بلڈ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک. اوکے, شولڈر ڈسلوکیشن کی بات ہو رہی ہے, اس کی سیویریٹی کے بارے میں بھی ہم آپ سے بات کریں گے اور کن کیسز میں یہ بہت سیویئر ہو سکتا ہے اور کیسے پریونٹ کیا جا سکتا ہے. ایک تو آپ نے بولا نیوٹریشن بہت امپورٹنٹ ہے, ہماری ڈائٹ میں بیسک نیوٹرینٹس ہونے چاہیے جو ہمارے لیے مطلب ہم ابھی ان کو انف اس میں نہیں لیتے, تو ہمارے لیے کہیں نہ کہیں یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے اور اس کو پتہ نہیں کب کون سی صدی میں ہم امپلیمنٹ کریں گے, ان باتوں پر عمل کریں گے, اس کا میں کچھ کہہ نہیں سکتی, لیکن بیسک انڈرسٹینڈنگ ہو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس کی ہیلنگ کے بارے سے بھی ہم بات کریں گے کہ سرجری کی کب ضرورت پڑتی ہے. وداؤٹ سرجری تو ہم اس کو ڈسکس کر ہی رہے ہیں کہ کون سی بیسک ایکسرسائزز ہیں, لیکن سرجری پر بھی میں جانا چاہوں گی. ہم بات کرتے ہیں پہلے بزنس کی. باہر کے ممالک میں بزنس کیسے کرنا ہے, ہم کیسے کر سکتے ہیں, اپرچونٹیز اگر ہیں تو کن بیسک چیزوں کو ہم فالو کر کے ایک سکسیسفل بزنس رن کر سکتے ہیں, اس پر ہم آتے ہیں. لیکن پہلے ذرا ہم آپ کے اس بزنس کے سفر کے حوالے سے بات کریں. بیچ میں آپ بول رہے تھے کہ 20 سال سے آپ باہر ہیں. جی, میں ایکچولی میرا سفر شروع ہوا ساؤتھ افریقہ سے. ساؤتھ افریقہ سے, ہاں جی. تو وہاں پہ میرے اس وقت بھائی سب آلموسٹ 5 بھائی کینیڈا میں تھے, لیکن میں ساؤتھ افریقہ میں جیپنیز یوزڈ وہیکل کا کام کرتا تھا. تو وہ ہم وہاں سے لاتے تھے اور نیبرنگ کنٹری میں ساؤتھ افریقہ جیسے زمبابوے, بوتسوانا, سوازی لینڈ, موزمبیق, تو ساؤتھ افریقہ کو بھی یوزنگ جسٹ لائک باؤنڈیڈ ویئر ہاؤس. وہاں پہ آپ وہ گاڑی نہیں بھیج سکتے تھے. تو بہرحال میں وہاں پہ رہا, تو پھر میں موو ہو گیا کینیڈا میں. تو وہاں پہ پھر میں ٹرکنگ میں ہوں, کیونکہ وہ میری ساری فیملی. اور میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ میرے جو دادا جی تھے مظفر علی خان, وہ پہلے بندے تھے پاکستان بننے سے پہلے جنہوں نے بس لی تھی. اور اس وقت مظفر گڑھ سے تھوڑا سا دور ہے جگہ شاہ جمال, آج کل اس کا نام شاہ جمال ہے, اس وقت اس کا نام ہوتا تھا کینجر. تو انہوں نے بس لی تھی. تو یہ ٹرانسپورٹیشن ہماری بلڈ میں ہے. تو ہم یہاں پہ مظفر گڑھ میں بھی ہمارے پاس ٹرک وغیرہ ہوتے تھے, آئی ایس وغیرہ. تو بس وہی سارے بھائی اس میں لگے ہوئے ہیں, تو سب کے میرے پاس وہاں پہ ٹریلر ہے. تو باقی میرے بھائیوں کے پاس جو سب سے چھوٹا ہے اس کے پاس بھی ٹریلر ہیں, کچھ کے پاس ٹرک ہیں. تو شکر الحمدللہ ہم سٹی میں ہی کام کرتے ہیں. جہاں تک بات سوال ہے آپ کا کہ باہر کے ملکوں میں بزنس اور یہاں میں, سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ باہر کے ملکوں میں کون سے باہر کے ملک. آپ گولف کی بات کر رہے ہیں, مڈل ایسٹ کی بات کر رہے ہیں, آپ عرب کنٹری کی بات کر رہے ہیں, آپ یورپ کی بات کر رہے ہیں, آپ کینیڈا نارتھ امریکہ کی بات کر رہی ہیں. تو دیر از ڈفرینٹ ویز. لیکن جہاں پہ میں رہتا ہوں کینیڈا میں, تو وہاں پہ جو بزنس اپرچونیٹیز ہیں آپ یو کین انجوائے, یعنی بہت ہیوج. ہاں جی, وہ آپ کو یہ نہیں ہے کہ آپ اگر بزنس کھولنا چاہتی ہیں تو آپ کو کسی کے پاس جانا پڑے گا. ایوری تھنگ ول بی ڈن آن ون کاؤنٹر, ون ونڈو. تو آپ جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں, لوگ وہاں پہ کئی لوگ ہیں جو کسی کے پاس کام کرتے ہیں, وہ اتنے خوش ہیں تو وہ کہتے ہیں وائے, وہ بزنس نہیں کرتے. جو گھر کے 4 بندے ہیں یا 5 بندے ہیں تو دے کین ارن ویری ویل. کیونکہ اگر سب بزنس کرنے لگ جائیں تو پھر آپ کو ورکر نہیں ملیں گے. ایگزیکٹلی, بالکل. تو لیکن جو وہاں پہ بزنس اپرچونیٹیز ہیں جیسے ریئل اسٹیٹ ہے, میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں نے ابھی اگست میں موو ہوا ہوں, اگست 2020 میں نے ایک پراپرٹی وہاں پہ لی. تو اب اس پراپرٹی کا جو بوسٹ ہے کہ یو کین ناٹ ایون امیجن. مجھے ایک دوست کہہ رہا تھا, میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا, میرا بہت پیارا دوست ہے وہ, یعنی ہم کچی پکی سے اکٹھے ہیں. اچھا. تو وہ مجھے کہہ رہا تھا بھائی یہاں آ اور یہاں پہ آ کے اتنی انویسٹمنٹ کرو, ایم پی کا الیکشن لڑو اور اتنے پیسے بنا لو. میں نے کہا یار یہ کیسے بات ہے کہ اتنے انویسٹمنٹ کرو اور پھر اتنے بنا لو. میں نے کہا نہیں, میں نے کہا میں نے ابھی پراپرٹی لی ہے, تو میں نے کہا گوگل کر لے کہ میں نے اس کو اگست, میری کلوزنگ تھی 30 اگست کو, اور آج اس کی پرائس دیکھ لے. تو میں نے کہا میرے تو اس پراپرٹی میں مجھے 10 کروڑ بچ گیا. 1.5-2 سال میں کون سا بزنس ہے ایسا جو آپ کو 10 کروڑ دیتا ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ آپ, یہ میرے لیے نہیں ہے صرف, یہ اگر آپ جاتے ہیں, یہ سب ڈاکٹر صاحب جاتے ہیں,
تو وہ آپ کو دے ٹریٹ یو ایز ایکول ایز دے آر. اب پرماننٹ ریزیڈنٹ آف کینیڈا اور سٹیزن کینیڈا میں صرف اتنا فرق ہے کہ آپ پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں, آپ پہلے دن سے آپ کو وہ تمام فیسلٹیز ملی ہوئی ہیں جو ایک کینیڈین بائی بورن کو ملی ہوئی ہیں, سوائے آپ سٹیزن شپ تک الیکشن نہیں لڑ سکتی, آرمی جوائن نہیں کر سکتی, اور ووٹ نہیں ڈال سکتی. یہ 3 چیزیں آپ نہیں کر سکتی. باقی جو میرے بچوں کو پک اینڈ ڈراپ, اسکول فی فری ہے, ہیلتھ فری ہے, فرام ٹو ٹو اسٹینڈ اپ یو آر ہیئر, اور بیسٹ وہاں پہ کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل نہیں ہوتے. اور اس کے بعد جو ہے آپ نے پڑھنا ہے, آپ کے میرے بچے ہیں, اب میری بہو بھی وہ بھی باہر ہے, طلاق کر دیا یو کے میں, تو وہ ایوری تھنگ پیڈ بائی گورنمنٹ, تو دے ول پے بیک. بٹ اگر آپ ڈگری کر لیتے ہو, فار ایگزامپل آپ نے لون لیا 1 لاکھ کا اپنی ڈگری کے لیے, تو آپ نے ڈگری کر لیا 40%, تو وہ اسی وقت آپ نے ڈگری لی ہے وہ ختم. باقی 60% وہ کہتے ہیں 10 سال بعد ہمیں بتانا کتنا آپ دے سکتے ہیں, 10 روپے مہینہ دے سکتے ہیں وداؤٹ اینی انٹرسٹ. تو وہ ڈریم لینڈ ہے. وہ جو ہے میرے حساب سے میں کہوں گا کہ کینیڈا دنیا کا میں آئی بین ہاف دا ورلڈ آلموسٹ. تو میں ساؤتھ افریقہ, یہ عرب ممالک میں گیا ہوں, اور میں کچھ نہیں کہنا چاہتا بیکاز دس از آن ایئر. تو میرے اوپر کل کو کوئی فتوے لگا دے کہ یہ وہ. But you have to be honest. Yeah, I am very honest. So I have to tell you that those people are way ahead from us in all ways. In every aspect. Yes, their morality, وہ بہت. میں اب جہاں پہ میں رہتا ہوں وہاں پہ 90% اٹالین رہتے ہیں, اور اب میرے جو بیٹے کی کانسٹیٹیوئنسی ہے جہاں پہ وہ الیکشن لڑتا ہے, تو وہ اس میں پاکستانی برائے نام ہے. تو لیکن وہ بندے یہ نہیں دیکھتے, اور وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ الیکشن لڑو تو آپ کو ایک تجویز کنندہ اور ایک تائید کنندہ چاہیے. نو, ایٹ لیسٹ 150 پیپل, وہ ان کے آئی ڈی کارڈ, ان کے نمبر, ان کا نام, ان کا ایڈریس, وہ ایک فارم الیکشن کمیشن جاری کرتا ہے ان کے ہوں دین یو ایلیجیبل. تو اس کے لیے بھی آپ کو 150 لوگوں کے کووڈ کے دوران, کیونکہ دے ڈونٹ وانٹ ٹو ایون سی یو, دے ڈونٹ وانٹ ٹو کم ٹو کلوز ود یو. نو, وہ لوگ, یہ ہر انسان پہ یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ جب ایک بیماری آئی ہوئی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں سوشل ڈسٹینسنگ یو ہیو ٹو. تو وہ اس ٹائم میں, اس دور میں, یعنی وہ لوگ یہ جو ہے وہ کرتے ہیں, اور بزنس بہت اچھا ہے, بہت اچھا بزنس کرتے ہیں. یعنی اگر آپ نے ریٹ کرنا ہو کینیڈا کو ان ٹرمز آف بزنس, تو آپ کتنا ریٹ کریں گے 10 میں سے؟ 10 نہیں کروں گا. 10 کریں گے؟ کیا بات ہے, یعنی آپ فل سیٹسفائیڈ ہیں, اور آپ کا جو کام ہے وہ بہت اچھا چل رہا ہے ماشاءاللہ. نہیں, میں اپنی ذات کی بات نہیں کر رہا, میں جنرلی بات کر رہا ہوں, اوور آل بات کر رہا ہوں. باقی ایک بندہ ہے, میری بات سنیں, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کو. آپ بعض بندے وہ ایک کہتے ہیں نا سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوتے ہیں, تو اگر جو سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ واٹ از دا ویلیو آف دا گولڈ اسپون. جس نے اسٹرگل کیا ہے, جو زیرو سے اوپر گیا ہے, سیلف میڈ جسے بولتے ہیں, ون آف دیم, وہ جو ہے اس کو پتہ ہے کہ میں نے اپنے بزنس کو کیسے کیری آن رکھنا ہے. تو بعض لوگ ہوتے ہیں کہ انہوں نے they didn't work for it. اب آپ نے میرے لیے یہ چائے رکھی ہے, I never work for it, thank you very much by the way. تو وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ جو یہ نہیں ہوتا 5 fingers are not equal. تو جو محنت کرتا ہے وہ اوپر جاتا ہے. بالکل بالکل, یہ تو پوری دنیا کا قانون ہے. جو محنت نہیں کرتا تو وہ پھر گورنمنٹ آف کینیڈا کبھی آپ کا بزنس نہیں رن کرے گی. یو ہیو ٹو ورک ہارڈ, یو ہیو ٹو ورک فار اٹ. دیٹس اٹ. ہاں ٹھیک ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ آپ یہاں پر موجود ہیں, اپنے ایکسپیرینسز ہم سے شیئر کر رہے ہیں, تو بہت ساری نئی چیزیں ہیں جو مجھے بھی معلوم نہیں تھی اب سے پہلے, چاہے ہم بزنس کی بات کریں یا پاکستان میں بات کریں یا پاکستان کے باہر ہم بزنس سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. اور بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں میں بزنس کر لوں گا, بٹ ناٹ ایوری بڈی کین ڈو اٹ, ہے نا, ایسا ہے نا, ہر کوئی بزنس نہیں کر سکتا. دیکھیں جی 100 بندے جو ہم نے سنا ہے جو اچھے بزنس مین, وہ کہتے ہیں کہ 100 بندے بزنس سٹارٹ کرتے ہیں ایک ٹائم میں, تو 100 میں سے 1 سال بعد 50 گر جاتے ہیں. ایگزیکٹلی. دوسرے سال میں 30 گر جاتے ہیں. تیسرے سال میں وہ 20, ان 20 میں سے 15 یا 10 رہتے ہیں, وہ ہمیشہ رہتے ہیں.
या बस ये इसी पॉइंट को मैं फोकस करना चाह रही थी. अभी हम की कॉन्सेप्ट्स की भी बात करेंगे कि बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या हैं एंटरप्रेन्योरशिप के, और आपने अपने सफर का तो हमसे इजहार किया ही है, आपने शेयर किया है, लेकिन उसके अलावा बेसिक चीजें जो आपने फॉलो की हो, जो आपने अपनाई हो, वो भी हमसे जरूर शेयर कीजिएगा. चलते हैं डॉक्टर जमीर अल्ताफ साहब की जाने. बात हो रही है शोल्डर डिसलोकेशन की. रीजंस की बात हो रही थी कि कैसे आपका शोल्डर जो वो डिसलोकेट हो सकता है, कितनी सिवियरिटी हो सकती है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, लेकिन इस पर हम बात करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद. कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक जी. आप देख रहे हैं रोही एट 10. एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं रोही एट 10 में अपने शो में. और हमारे साथ आज मौजूद हैं इफ्तिखार खान अब्बासी, पाकिस्तानी कैनेडियन सिटीजन, बिजनेसमैन है, बिजनेस कर रहे हैं, और किस तरीके से कर रहे हैं इस पर अभी हमने बात करनी है. और कौन कौन सी बेसिक चीजें हैं जिनका आप ख्याल रख सकते हैं अगर आप अपने मुल्क के अलावा बाहर कहीं बिजनेस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं और उसको सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं, तो किन चीजों का आपने ख्याल रखना है. और जो सेकंड गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जमीर अल्ताफ, फिजियोथेरेपिस्ट, और आज हम इनसे बात कर रहे हैं शोल्डर डिसलोकेशन की और उसके साथ साथ बैक पेन, जो कि बहुत कॉमन है. इसकी क्या वजूहात हैं, कैसे इसको ट्रीट किया जा सकता है. और अगर हम ओल्ड एज हजरात की बात करें तो वही नहीं शामिल सिर्फ, बल्कि यंगस्टर्स का भी अब बहुत ज्यादा इसमें इन्वॉल्वमेंट है कि यंगस्टर्स में भी हमें ये केसेस देखने में मिलते हैं कि बैक पेन बहुत ज्यादा अब कॉमन हो चुका है. इसकी क्या वजूहात है और कैसे इसको हम ट्रीट कर सकते हैं, कैसे इसका ख्याल रख सकते हैं, इस बारे में हम बात करेंगे. और अभी हम जरा शोल्डर डिसलोकेशन का जिक्र कर रहे थे और बात बीच में रह गई थी, तो मैं बात कर रही थी सर्जरी एंड विदाउट सर्जरी. लेकिन जो मेरा बेसिक जो मेन क्वेश्चन था वो ये था कि एक शोल्डर डिसलोकेट हुआ है, अब उसको हील होने में, हील करने में कितना टाइम लगेगा. वो जो हील होगा तो वो उसकी हीलिंग कितनी देर में होगी, कितना वक्त लगेगा? देखिए अप्रोक्सीमेट 2 वीक्स जो हमारे ऑर्थोपेडिक सर्जन कंपल्सरी करा देते हैं स्लिंग को उसको वेयर करना. और स्लिंग जब होती है इनहेलिंग प्रोसेस उसका ऑटोमेटिकली उसको 2 वीक्स में हो जाता है. उसके बाद मतलब है कि आपने मुसलसल उसको कैरी रखने की वजह से जहरी बात स्टिफनेस हो जाती है, वीकनेस हो जाती है, और आप ग्रिप वीक होने का होता है. हम उसमें सजेस्ट ये करते हैं कि आप अपने आप को लाइक स्ट्रेचू नहीं बनाना, यू शुड बी मूव योरसेल्फ. अब मूवमेंट के जैसे आप अपनी फिस्ट क्लोज कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, और इसी तरह से जैसे मैंने आपको बताया थे एक्सरसाइजेस के वजह से आप एक्सटेंड करते हैं, नीचे फ्लेक्स करते हैं आप लोग, इसको रोटेशन मूवमेंट आप कर सकते हैं, इनवर्ड्स आउटवर्ड्स आप मूवमेंट कर सकते हैं. बट इसमें जो मेन चीज है आपने हाथ को ऊपर नहीं लेके जाना, मे बी कि वो दोबारा से डिसलोकेट हो जाइए. तो इसके बाद मेन चीज है वो ऐसे रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेस वेरी इंपॉर्टेंट. आपने मोबिलाइज तो आपने अपने आप को कर लिया. इसके बाद है आपके मसल्स बिल्डिंग एक्सरसाइजेस वेरी इंपॉर्टेंट, ताकि जो आपका बॉल में सॉकेट जो है वो उसके ग्रिप आपके जो शोल्डर गर्डर्स, आपके मसल्स, आपके जो है ट्राइसेप, बाइसेप और डेल्ट मसल्स, उनकी स्ट्रेंथनिंग और ट्रेपेजियस मसल्स की स्ट्रेंथनिंग के लिए आपको एक्सरसाइजेस बहुत जरूरी है. उसमें सारी है स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस. अब स्ट्रेंथनिंग हम लोग जो है ना लाइक स्टैंडिंग एक्सरसाइजेस बेसिस पे हम एक पोस्टर पे सीधा फॉर एग्जांपल कि हम खड़े हो गए, आपने अपने आर्म्स को, अपने आर्म पूरे बाजू को आपने स्ट्रेंथनिंग देनी है. और फॉर एग्जांपल कि ये आपकी वॉल है, वॉल आप प्रेस करके 5 सेकंड करते हैं, रिलैक्स कर सकते हैं प्रेस, ताकि आपके मसल स्ट्रेंथनिंग ही जाए. आप वॉल के साथ आप बिल्कुल साथ चिपक जाते हैं, उसको जस्ट आपने आउटवर्ड्स आप इसको ये प्रेस कर सकते हैं. इसी तरह से आप इसको बैकवर्ड कर सकते हैं, जैसे रबर बैंड होता है, इलास्टिक टाइप होती है, आप उसी तरह से उसको भी नीचे ऐसे आप फ्लेक्स कर सकते हैं ताकि आपके डेल्ट मसल्स हों. अब इसी तरह से आप उसको बाइसेप मसल्स एक्सरसाइज आप कर सकती है. अब इसे बैक साइड पे आप उसको ट्राइसेप मसल्स को होल्डिंग आप कर सकते हैं. मतलब एक जितना उससे मसल्स की स्ट्रेंथनिंग की मूवमेंट की जाए, जिससे मसल्स आपके स्ट्रेंथनिंग हो और आपको वर्किंग जो है वो नॉर्मलाइज आपकी हो जाए. ठीक है, यानी ये बेसिक एक्सरसाइजेज हैं जिनसे आपने अपने बाजू को, शोल्डर को और आपने अपने पूरे बाजू को मूव करते रहना, इसको स्टिफ नहीं रहने देना. स्टिफ जहरी बात है, होल्ड एक जगह रखेंगे तो ऑटोमेटिकली जहरी बात है रिजिडिटी बढ़ जाएगी, स्टिफनेस बढ़ जाएगी, वीक मसल्स हो जाएंगे. मतलब हर सूरत में यू शुड बी मोबिलाइज, अपने आप को हरकत में रखना आपने. ठीक है. एंड व्हेन यू गो थ्रू सर्जरी,
آپ کی سرجری ہوتی ہے, سرجری کے بعد ہم کن چیزوں کا خیال رکھ سکتے ہیں اور کیسے رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ آپ پہ ڈیپینڈ, ٹروما پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے جو خدا نے کتنا سویر ہے. اکارڈنگ ٹو دس اس کو وہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کو کس حالات میں کون سی ایکسرسائز کو آپ نے کرنا ہے, کون سی ایکسرسائز کو نہیں کرنا. وہ مطلب گائیڈنس جو ہے نا ہماری انسٹرکشن ود آرتھوپیڈک سرجن, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں مل کے وہ سارا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو کیا کسی کیس میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ خود ہیل ہو جاتا ہے, خود ہیل ہو جائے؟ دیکھیں وہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے, اب ایسے ہر بندہ جیسے فار ایگزامپل کے ڈاکٹرز پہ نہیں جاتا, جیسے ہم ولیج ایریا میں لوگ ہوتے ہیں, وہ کیا ہوتا ہے کہ گرتے ہیں, گرنے سے ان کا شولڈر ڈسلوکیٹ ہو گیا. اب اس میں اس کی موومنٹ ایبڈکشن موومنٹ پہ جیسے وہ موومنٹ کرتے ہیں آٹومیٹکلی وہ شولڈر اپنی جگہ پہ, بال اینڈ ساکٹ جو ہے اپنی جگہ پہ وہ آ جاتی ہے. اوکے, ہاں جی ٹھیک ہے, مطلب یہ بھی پاسبل ہے. ایسے موسٹ پروبلی ایسے کیسز ہو جاتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ ایسے ایشوز ہوتا ہے, بٹ وہ کیا ہوتا ہے اب وہ مسل ویک مسل مطلب ایکسرسائز نہیں کرتے, بٹ ان کے ساتھ بار بار ایشو رہتا ہے. وہ جب وہ اگر تھراپسٹ کے پاس آ گئے تو پھر تھراپسٹ کو پراپر ایکسرسائز بتاتا ہے جس سے وہ مسل کی اسٹرینتھنگ ہو جاتی ہے, اس کو نارملائز وہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ کچھ چیزیں بھی ہیں جو ایگزسٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, موونگ ٹوورڈز بیک پین وچ از ویری کامن دیز ڈیز, اور اگر ہم ینگسٹرز کی بات کریں تو ان میں بھی یہ بہت دیکھا جاتا ہے. صبح اٹھیں گے اور کہیں گے کہ آج کمر میں جو بڑا درد ہو رہا ہے, تو ریزنز ان آئیڈینٹیفائڈ, وی آر انیبل ٹو آئیڈینٹیفائی کہ ایکچولی ریزن کیا ہو سکتا ہے. بٹ میرے کیس میں ایسے یہ ہوتا ہے کہ میرا سلیپنگ پوسچر بہت خراب ہے. مطلب جب میں صبح اٹھی تو میرے والد صاحب مجھے کہہ رہے تھے ایسے سوئی ہوگی نا اس لیے ایسے ہو رہا ہے. تو آئی ڈونٹ نو کہ ایسا ہے یا نہیں ہے, آپ اس پر بتائیے پلیز. دیکھیں بیک پین از اے کامن پین بیکاز ایوری سیکنڈ پرسن ہیو ایشو, بیکاز the main thing is this کہ they didn't maintain his posture. If they maintain the posture, obviously they didn't have any problems because causes of this کیا ہے کہ ہم لوگ بیٹھتے ہیں, ہمارا نارملی ہم ایسے بیٹھتے ہیں سارا دن. اب بچوں کو اسکول میں یونیورسٹیز کالج میں دیں گے اس طرح بیٹھے رہے, ہوائی جہاز گاڑی چلا رہے, بائک چلا رہے, ہمارا پوسچر لائک اے کب سائڈ. ہم it's better try to straighten your shoulders whenever you are sitting یا walking, try to straighten your shoulders, main thing. سیکنڈ چیز کیا ہے کہ آپ اگر آپ کو تکلیف ہے کمر کی تو آپ نے اپنے لیٹتے ہوئے بہت زیادہ احتیاط کریں. مطلب ہے کہ آپ نے اگر لیٹنا ہے اپنے رائٹ سائڈ پر, لیفٹ ہینڈ کو پہلے آگے اسے سپورٹ لیں تاکہ آپ کا جو ہے نا لٹل وے میں آپ اس طرح سے سونا, آپ نے اس طرح سے آپ نے رائٹ اپنے لیفٹ جانا تو رائٹ ہینڈ سے آپ نے سپورٹ لینی ہے, آپ نے مطلب کروٹ لے کے لیٹنا ہے, کروٹ لے کے اٹھنا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ چیز. دوسرے نمبر پہ اگر آپ کو بہت زیادہ کمر کی تکلیف ہے, درد ہے, تو آپ نے اپنے جب بھی آپ نے اٹھنا ہے, آپ لائک جیسے آپ نے بیٹھے بیک ادھر سے نہیں اٹھنا, آپ پہلے ایج پہ آ جائیں, ایج سے آپ نے مطلب سجدے والی پوزیشن میں آپ نے اٹھنا ہے اور رکوع والی پوزیشن میں آپ نے بیٹھنا ہے. یہ مطلب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اس کے بعد اگر بہت زیادہ آپ کو تکلیف ہے تو بہتر ہے کہ آپ واش روم میں پاؤں کے بل نہیں بیٹھنا, کموڈ چیئر کا استعمال آپ نے کرنا ہے. اگر آپ کو تکلیف رہتی ہے تو بہتر ہے کہ آپ بیکٹ بیلٹ, لمبو سائیکل بیلٹ کا استعمال کریں. اب یہ تو مطلب احتیاط ہم نے بتا دی کہ آپ نے پوسچر اور اپنے بیکٹ بیلٹ, لمبو سائیکل بیلٹ کا استعمال کریں. بٹ اس کے ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اپنے آپ کو ایکسرسائزز میں انوالو رکھنا. اب ایکسرسائزز بہت سمپل ہیں, آپ ڈرائیونگ کر رہے ہیں, آپ آفس میں بیٹھے ہیں, بہت سمپل ایکسرسائزز ہیں. آپ بیٹھے ہیں فار ایگزامپل کہ ہم اپنے بالکل اپنے باڈی کو لوز چھوڑنا ہے, اور اسی سے ٹرائی ٹو اسٹریٹن یور شولڈرز. آپ مطلب C1 سے نیچے کاکسک جو بون ہے ہماری, اس کو فل جتنا ہو سکے اس کو اسٹریچ کرنا ہے, اس پر اس کو بالکل ریلیکس چھوڑنا ہے. مطلب جسٹ اب 2 سیکنڈ ہولڈ کیا, ریلیکس کر دیا. اسٹرینتھن آپ نے دینی, طاقت دینی, اس کو مضبوط کرنے میں 5 سیکنڈ روکیں, ریلیکس چھوڑ دیں. پھر آپ اس کو 10 سیکنڈ ہولڈ کریں تاکہ مور اسٹرینتھن یور لوور بیک مسلز. اب اس کے بعد آپ کو سائڈوں پہ درد ہوتا ہے. اب مطلب ہے کہ یہ وہ ایکسرسائز جو آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں. ہاں جی, آپ کا جو رائٹ ہینڈ ہے لیفٹ لیگ پہ رکھا اور آپ نے اپنے آپ کو ٹوسٹ کیا. ٹھیک ہے, آپ نے 10 سیکنڈ اس کو اسٹریچ کیا, اس کے بعد آپ نے رائٹ سائڈ پہ اپنے آپ کو اسٹریچ کیجیے. مطلب باڈی لکس لائک ٹو بی اے فلیکسیبل روپ. جیسے جمناسٹک کرتے ہیں کتنی ہمارے اندر فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. درد تب ہوتا ہے جب ریجیڈیٹی بڑھتی ہے, اسٹفنس بڑھتی ہے, تو پین وہیں سے شروع ہوتا ہے. اگر ہم جسٹ اسٹریچنگ کرتے رہیں ہمیں کبھی درد نہیں ہوتا. اب ہمارے پاس جب پیشنٹس آتے ہیں ہم ان کو جسٹ موبلائز کرتے ہیں, جو مسلز کانٹریکٹ ہوتے ہیں ان کو ٹون اپ کرتے ہیں, ایکٹیویٹ کرتے ہیں. موبلائز کرنے کے بعد جب ان کے رینج آف موشن ایکسرسائزز ہوتی ہیں اس کے بعد وہ نارملائز ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد ان کو لازم بولتے ہیں ٹرائی ٹو مینٹین یور پوسچر. تو اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ خیال کرنا ہے. ادروائز کیا ہوتا ہے خدا نخواستہ اب اسی طرح سے بڑھتا جائے گا یہ درد,
پھر سرجری کی طرف چلے گا. جب سرجری ہوگا تو پھر ان کو لانگ ٹائم بہت لانگ ہو جائے گا. تو اسی لیے کل ایک پیشنٹ تھے تو ان میں مطلب ہے کہ صبر نہیں تھا, ان کو بہت زیادہ اگریسو تھے. میں نے کہا دیکھیں ایک ریسنٹ آپ نے شاید یوٹیوب میں ایک مووی دیکھی ہو, جو کیمرہ جسٹ اس نے چھت پہ اس نے ہولڈ کیا 6 منٹس. تو 6 منٹ ہولڈنگ کے بعد لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ یہ کیا بدتمیزی کہ 6 منٹ آپ نے چھت پہ. اس کے بعد آہستہ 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 پیشنٹ پہ اس نے فوکس کر دیا. اس نے کہ آپ 6 منٹ انتظار نہیں کر سکے. جو پیشنٹ ہے جس کی سرجری ہوئی ہے وہ کئی سالوں سے بیڈ ریڈن پڑا ہے, کبھی آپ نے اس سے پوچھا نہیں ہے. تو مطلب یہ صبر تحمل برداشت آپ لوگوں میں نہیں. بالکل, یہ بہت بیسک چیزیں ہیں. دیکھتے تو ہم ہیں کہ یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے, لیکن اب بہت جلدی ہم جذباتی ہو جاتے ہیں اور ہم بڑے انٹالرنٹ ہو چکے ہیں. جذباتی ہونے کی جو مین وجہ ہے ہماری نیوٹریشن پراپر نہیں ہے. ہم جو کھا رہے ہیں وہ غصے والی چیزیں. آپ دیکھیں کہ ہم ڈرائیو کر رہتے ہیں تو اب پیچھے اگر ہم نے سلو کیا تو پیچھے ہارن اس نے دینا شروع کر دیا اور مڑ کے ایسے پیچھے دیکھتا ہے کہ آپ تیز نہیں چل سکتے. اب سر کینیڈا تھے, اب دیکھیں کتنے کول مائنڈیڈ لوگ ہیں. میرا بھی کافی ملکوں میں آنا جانا ہے تو بٹ ادھر اس طرح سے اگریسو ایٹیچیوڈ نہیں ہے جو اگریسو ہم لوگ ہمارے بالکل. وی نیڈ ٹو فکس اٹ. ہاں, اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. واپس چلتے ہیں افتخار خان عباسی صاحب کی جانب, جو کہ پاکستانی کینیڈین سٹیزن ہے. اپنے بزنس کے حوالے سے کیا کیا باتیں آپ ہمیں بتانا چاہیں گے تاکہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو سن رہے ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی کون سی گائیڈ لائنز کو فالو کر سکتے ہیں؟ لیکن میں نے پہلے سے آپ کو یہی گزارش کی ہے کہ بزنس میں جو اہم رول ہوتا ہے وہ آپ کتنا اس کو ٹائم دے رہے ہیں, ٹائم, اور کتنی آپ کے پاس انرجی ہے, کتنا پیشن ہے. کیونکہ کوئی بھی کام ایسے نہیں ہو جاتا کہ اب آپ ایک کوئی بزنس کر رہے ہیں, فار ایگزامپل آپ نے یہ بیچنے ہیں تو آپ نے یہ تو لے لیے 10 لاکھ کے. ہاؤ دا پیپل کیم ٹو نو دیٹ یو ہیو 10 ایٹ لیسٹ 1 ملین ود یو ہیو ٹو ایڈورٹائز. تو وہ جو ہم لوگ یہاں پہ جو میں نے انفارچونیٹلی دیکھا ہے کہ ہم لوگ بزنس کو امپائر کو سٹینڈ کرنے میں بلین لگا دیتے ہیں, لیکن اس کے ایڈورٹائزمنٹ میں ہم ہزاروں بھی نہیں لگاتے. تو وہاں پہ جو ہمارا سسٹم ہے, وہاں پہ اگر آپ نے 1 لاکھ کا بزنس شروع کرنا ہے تو کم از کم وہ وہاں پہ 70,000 وہ انویسٹ کرتے ہیں اور 30,000 کی وہ پبلسٹی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں. Because this is important. This is very important. تو وہ میرا ایک دوست, مرحوم دوست خالد وحید تھا, تو وہ یہ کہتا تھا کہ جب seeing is believing. اب یہ ڈاکٹر صاحب جو چیزیں بتا رہے ہیں تو یہ ان کی جو ڈگری ہے, جو انہوں نے کیا ہے, so he should know better than me and you. تو بات یہ ہے کہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں تو آپ اس کو ایمانداری سے کریں. بس یہ نہ دیکھیں. اب میں آپ کو ایک مثال دوں کہ ایک بندہ میرے پاس کام کرتا ہے تو اس نے نا مجھے, ابھی اس کا سری لنکن ہے, ہم ویسے بھی سری لنکن سے بڑے شرمندہ ہیں جو ان کا وہ ہوا سیالکوٹ میں. تو وہ جو ہے نا اس نے کام کیا تو اس نے مجھے, میں ابھی یہاں پہ ہوں تو اس نے مجھے واٹس ایپ کیا, وہ آورز ہمیں کرتے ہیں واٹس ایپ. تو میں نے کہا یار تم نے یہ 30 منٹ کیوں لگایا ہے, تم پورا 1 گھنٹہ کر دیتے. کہتا نہیں, میں نے 30 منٹ جو کام کیا ہے تو میں کیوں 5 گھنٹے 30 منٹ کیا ہے. تو میں کہتا یار تو 6 گھنٹے کر دیتا, اٹس اوکے نو پرابلم. کہتا نہیں, میں نے کام ہی میں نے جتنا کام کیا مجھے اتنے چاہیے, تو میں کیوں 6. تو بات یہ ہے ایمانداری ہے. یہاں پہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ بس وہ کہتے ہیں کہ بھئی کام نہ کرنا پڑے اور امپائر کھڑا ہو جائے. ایسے نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہوتا. تو یعنی یہ بیسک پوائنٹ ہے جس پر کام کرنے کی ضرورت ہے یہاں کے لوگوں کو. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اب وہ دنیا کا میں دوسرے نمبر پہ آ گیا بل گیٹ, کیونکہ وہ جو ٹیسلا کا ہے وہ پہلے نمبر پہ آ گیا. تو وہ اب دیکھیں وہ 67-68 ایئرز اولڈ گائے بل گیٹ, بٹ اسٹل ہی از ورکنگ. وہ اپنی سنو گھر کی خود صاف کرتا ہے, حالانکہ وہ کسی کو دے $50 وہ اس کی سنو صاف کر دے گا. تو وہ اس کے ہر سیکنڈ ہر منٹ بعد اس کا جو ہے وہ اس کی ویلتھ بڑھ رہی ہے, لیکن وہ کام کر رہا ہے. ہمارے ہاں لوگ 40 سال میں اگر ان کا جیک پاٹ لگ گیا تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں یار اب کام نہیں کرنا. اب وہ نہیں. دیکھیں میری بات سنیں, اگر آپ کے پاس یہاں پہ واش روم میں ایک ٹیپ ہے نا, تو اگر آپ اس ٹیپ کو کھولنا بند کرنا چھوڑ دینا تو اس میں بھی رسٹ ہو جائے گی. بالکل. تو اسی طرح انسان ہے کہ اگر آپ if you on your feet you can do whatever you want to do. تو اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں جی میں نے بس جو کرنا تھا کر لیا اور اب میں نے نہیں کرنا, انسان نے
हमेशा ही कुछ ना कुछ करते रहे तो अच्छी एग्जैक्टली। बात और ये है। सीखने सिखाने का जो अमल है ये सारी जिंदगी सारी चलता जिंदगी रहता है। चलता रहता है। ठीक है, इस हवाले से तो हम बात कर रहे हैं, मजीद हम बात करेंगे कि आपको शुरुआत में या अभी भी अगर किसी चैलेंज का सामना करना पड़ता है तो वो कौन से मेजर चैलेंजेस हैं जिनका आपको सामना करना पड़ा, इस पर हम बात करेंगे इफ्तिखार खान अब्बासी साहब से। लेकिन उससे पहले यहाँ पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं रोही एट 10 में। और हमारे शो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार खान अब्बासी साहब, पाकिस्तानी कैनेडियन सिटीजन, बिजनेसमैन हैं और अपने बिजनेस से रिलेटेड जो भी इन्होंने अभी तक एक्सपीरियंस किया वो हमसे शेयर कर रहे हैं। और मजीद हम बात कर रहे थे चैलेंजेस पे, कितना चैलेंजिंग है बैरून मुल्क काम करना, एक बिजनेस रन करना और उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए काम करना। क्या ये चैलेंजिंग है या नहीं? ऑब्वियसली चैलेंजेस तो आते हैं, लेकिन उनको फेस करने के लिए इन्होंने क्या किया, तो इस हवाले से जो पूरी इनकी एक कहानी है वो हम सुनना चाहेंगे। और जो हमारे पास थोड़ा सा टाइम रह गया है उस पर हम उसमें इसी पर बात करेंगे। और दूसरे गेस्ट हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर जमीर अल्ताफ, जो कि फिजियोथेरेपिस्ट हैं, और हम बात कर रहे हैं शोल्डर डिसलोकेशन के हवाले से और साथ ही साथ बैक पेन के हवाले से क्या एक्सरसाइजेज हैं जो कि हम कर सकते हैं इफ वी आर गोइंग थ्रू इट। तो बात को हम कंटिन्यू करेंगे, लेकिन उससे पहले चलते हैं अपनी उसी बात की जानिब जो कि हम ब्रेक से पहले कर रहे थे, चैलेंजेस। आपको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा शुरुआत में या अभी भी? सबसे बड़ा जो होता है ना जी, वो उस मुल्क को समझना, उस शहर को समझना, उसकी लैंग्वेज, हम कहाँ से जा रहे हैं। हमारा जैसे डॉक्टर साहब ने भी फरमाया कि जो हमारे यहाँ पे बिहेवियर है, टॉलरेंस नहीं है, तो वहाँ पे आपको हमारा एक डॉक्टर है जी, इन्हीं की फील्ड के हैं, असलम खोखर साहब, लाहौर के हैं। तो वो कहते हैं भाई यहाँ पे जो कनाडा में आया है ना, तो मैं उसको ये कहूंगा कि वो उसको 1 साल जो है ना, 1 साल उन्होंने अपने आप को अपने माशरे में ढालना होता है। तो आपने उधर अगर ये दिखाया कि जी नहीं जी मैं तो पीछे वहां ये था और वो था, तो वो जो बिल गेट है वो अपना वॉशरूम भी खुद साफ करता है, बिलीव मी। तो वहां पे हमारे लोग तो नहीं, वो तो कितने बंदे उन्होंने रखे हुए होते हैं, आगे पीछे फौज दर मौज होती है। तो वो उसने मुझे कहा कि यार जो बंदा ये ज़हन बना के आता है ना कि मैं वहां जाऊंगा और डॉलरों की बारिश होगी, ऐसा नहीं है। उसको वर्क हार्ड करना पड़ता है और पहला जो साल होता है वो बड़ा टफ होता है। तो वो अपनी जबान में कहता है, वो कहता है भी बंदा 100 लितर खा ले तो बेहतर है, अगर आराम से, और वो सीख भी जाएगा। अगर उसने 100 लितर नहीं खाए तो फिर ਉਹਨੂੰ 100 ਗੱਡੇ ਵੀ ਨਾਲ ਖਾਣੇ ਪੈਣੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ डिपेंड करता है भी ਤੁਸੀਂ 100 लितर भी खाने ने तो 100 ਗੱਡੇ भी खाने ने। तो बात यह है कि वहाँ पे आपको उस सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए सिस्टम को समझना पड़ेगा और वो समझाते हैं बड़ी अच्छी तरीके से। लैंग्वेज बैरियर होते हैं, वो उनको आपको लैंग्वेज साफ ज़रा आपको सीखनी होती है। उसके बाद शहर होता है, लोग होते हैं, कहाँ पे जाना है, क्या करना है। तो यानी आप ये नहीं है, दे आर वेरी कोऑपरेटिव, वो आपको बताते हैं आके कि यार जो है ना ये ऐसे होता है। अब मैं आपको बताऊं कि हम पहले शुरू में, जैसे अब मैं अपने भाइयों से तो नहीं पूछता क्योंकि हम एक ही लोकेलिटी में रहते हैं, वुड ब्रिज में, एक किलोमीटर पे हमारी वालदा है, अल्लाह उनकी जिंदगी रखे। तो हम उनकी कन्वीनियंस के लिए कि भाई वो कभी उस भाई के पास, कभी उसके बाद, उनका अपना मिजाज है। अभी वो आई हुई है, लेकिन अभी वो मेरी सिस्टर के पास है, दारुल कुवैत। तो हमारी एक ही सिस्टर है। तो वो कहते हैं पहले मेरी तो मूंज खत्म थी, इसी बार में तो बात ये है कि वो जो उनका सिस्टम है वो वेरी फ्रेंडली, वेरी कोऑपरेटिव। आप उनसे, और जो सबसे बड़ी बात मैंने वहां पे देखी है, सीखी है, वो ये है कि वो टू द पॉइंट चलते हैं। आपने मुझसे पूछा है कि मेरा नाम क्या है, तो मैं कहूंगा इफ्तिखार, मेरा नाम इफ्तिखार है। आप मुझसे पूछें कि मेरा सरनेम क्या है, तो मैं कहूंगा मेरा सरनेम है अब्बासी। तो वो अगर उसने आपको कहा कि आपका नाम, तो आपने कहा जी इफ्तिखार खान अब्बासी, अब्बासिया स्ट्रीट, रेलवे रोड, मुजफ्फर, तो इस चीज से वो इरिटेट होते हैं। हाँ जी, तो वो जो पूछा है उतना ही काम करें। तो वो उस तरह से उन्होंने बकायदा न्यू कमर्स के लिए, यकीन जाने उन्होंने न्यू कमर्स के लिए वो रेंटल सप्लीमेंट देते हैं आपके घर का, वो आपको चाइल्ड बेनिफिट देते हैं। वहां पे जो बच्चा पैदा हुआ है 18 साल तक, उसके अकाउंट में हर 20 तारीख को माँ के अकाउंट में $600 चले जाते हैं। उसके बाद वो आपको ग्रोसरी सप्लीमेंट देते हैं, यू आर न्यू कमर्स, कि आपको नहीं पता कि क्या करना है। उसके बाद वो आपको मोबाइल होने के लिए बस के कार्ड देते हैं कि भाई आपने इधर से उधर जाना है, पूरी वो आपको ब्रीफ करते हैं। यानी वो ये नहीं है कि भाई उन्होंने जैसे
अनफॉर्चुनेटली अरब हाउ दे ट्रीट पाकिस्तानी और फॉरेनर, आपको पता है कि वो हर किसी को पता है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है, तो वो कैसे ट्रीट करते हैं। लेकिन वो लोग इंसान को वो कहते हैं वी आर फ्रॉम द सेम ट्राइब, और वो ट्राइब है इंसानियत, इंसान। तो हम सबसे पहले इंसान है। वो कहते हैं कि किसी भी मजहब के बंदे का, किसी भी मसलक के बंदे का, किसी भी कलर के बंदे का, कोई जो भी ब्लड के ग्रुप है, कोई तीसरा ग्रुप ला के दे दो, फिर हम आपको कह देंगे कि नहीं यार यू आर सुपीरियर एंड आई एम लोअर। लेकिन फिलहाल किसी किस्म का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है किसी भी बुनियाद पे? मैंने नहीं देखा वहाँ पे। मैंने सुना है, मेरे दोस्त ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं कि वहाँ पे वो मकसद रेसिज्म है या यूरोप में, लेकिन मैं ऐसे आपको झूठ बोल के कह दूं कि शायद कोई एक आध हो, तो हर माशरे में कोई एक आध बंदा होता है, लेकिन मुझे नहीं मिला अभी तक वो एक आध बंदा भी। ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो हमें तो ऐसे महसूस होता है कि जैसे हम अपने मुल्क में रह रहे हैं, और बस लैंग्वेज डिफरेंट है, बिल्डिंगें डिफरेंट है, बाकी वो लोग वेरी अपनाइयत है, बिल्कुल बढ़िया। ये बड़ी अच्छी बात है, और इसी चीज को हम आगे प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे थे कि एक्चुअली माहौल फ्रेंडली है या नहीं है। डॉक्टर जमीर अल्ताफ की जानिब मूव करते हैं, और अब हम बात कर रहे हैं बेसिक एक्सरसाइजेस की। हम बात कर रहे थे बैक पेन को रिलीव करने के लिए, तो अब कंटिन्यू कीजिए जो कि हम अभी बात कर रहे थे। देखें, जो पोस्चर को हम लोगों ने डिस्कस किया है, इसके बाद है आपका लेंग, आपका सोने का तरीका। जो सबसे गलत तरीका, सारा दिन तो हमारा हैक्टिक स्केड्यूल गुजरता है और हमें पता नहीं हमने सोना कैसे है। सबसे पहले तो आपका मैट्रेस जो है ना, वो आपका प्रॉपर होना चाहिए, या तो आर्थो मैट्रेस होने चाहिए, या आप जैसे पहले वक्तों में कपास गद्दे होते थे, कभी कमर में दर्द नहीं सुना था। लग्जरियस लाइफ में जब हम आए हैं तो हमारी हर दर्दें दोबारा से अवेयर होना शुरू हुई। उसकी वजह क्या है, हमें पता नहीं कि हमने सोना कैसे है, उठना कैसे है, बैठना कैसे है। एक तो आप जब भी लेटें, आर्थो मैट्रेस हमारा होना चाहिए, सख्त मैट्रेस, या आप जो रूही वाले है कॉटन जो है गद्दा, वो इस्तेमाल करें। और सेकंड जो चीज है आपका सोने का जो तरीका, उसमें दो चीजें हैं, या तो हम जैसे दोनों टांगे जैसे हम लोग बिल्कुल पीछे प्रेस करते हैं ना, ये इंतहाई रॉन्ग है। इससे कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल होती है, लेग्स को आगे हो ताकि आप अपने आप को कंफर्ट फील करिए। सेकंड जो होता है वो लेग क्रॉस लेग होना चाहिए, आप अंडर द नी आप पिलो रखें ताकि आपके लोअर बैक जो है वो मसल्स और ग्लूटियस मसल्स कूले आपके वो रिलैक्स होने चाहिए। अगर हम लोग अपने आप को ऐसे इकट्ठा करके सोएंगे तो आप डिस्कम्फर्ट होंगे, उल्टा वो दर्द आपका बढ़ जाएगा। ये तो एक तो आपका ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरे नंबर पे है आपके मसल्स, स्ट्रेंथनिंग मसल्स को टोन अप करना। ये तो आपको वो बताया था ना, ये वो लोग जो एक्सरसाइज कमर स्ट्रेचिंग मैंने बताई थी, 2 सेकंड, 5 सेकंड, 10 सेकंड आपने इसे लूज छोड़ना, स्ट्रेंथनिंग देनी है आपने, उसे रोटेशन मूवमेंट मैंने आपको बताई है। इसके बाद सबसे आप लेटे पड़े हैं बेड पे, आप लेटे लेटे भी आप अपनी अच्छी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, स्पेशली लोअर बैक मसल्स के हवाले से। आपने अपनी टांगों को आपने बिल्कुल सीधा फॉर एग्जाम्पल कर लिया, अब आपने अपने पाँव को अपनी तरफ स्ट्रेच किया, हील आउट, नी स्ट्रेटन। ये आपने जस्ट अपने 5 सेकंड आप होल्ड कर सकते हैं, उस बाद पंजों को अपने नीचे आप प्रेस कर सकते हैं। इससे आपके जो टांगों का खिंचाव तनाव है, ये दर्द आपको खत्म हो जाएगा। और वैसे भी हम सारा दिन जो हम खड़े रहते हैं लॉन्ग स्टैंडिंग की वजह से, वो हम रात में बहुत ज्यादा थकान होती है, इरिटेशन सी टांगों में होती है। पता होता है कि हमने सोना, लेकिन सोना कैसे है हमें ये नहीं पता। तो ये हो गया। इसके बाद आप अक्सर बुजुर्गों को देखा होगा अपनी टांगों को ऐसे ऐसे हिलाते रहते थे या ऐसे स्लाइडिंग करते रहते थे। आज वो समझ आइए कि वो ऐसा क्यों करते थे, वो मसल्स उनके एक्टिवेट और सर्कुलेशन उनकी बेहतर होती थी। स्पेशली डायबिटीज पेशेंट होते हैं उनकी वैसे भी नॉर्मल ये आदत होती है। बट अब न्यू जनरेशन को तो हमने नहीं देखा, जो हमारे जो ओल्ड हमारे जो ग्रैंडफादर लोग थे उनको तो हमने ये देखा ही है। इसके बाद आपने ये मसल्स को आपने पहले स्ट्रेच किया, एक्सटेंड किया, आपने फ्लेक्सी एक्सटेंड किया, उसके बाद आपने इसको रोलिंग किया आपने, और ये स्लाइडिंग की, मसल्स रिलैक्स हो गए, कूल डाउन एक्सरसाइज हो गया। इसके बाद आपने सिंपल क्या करना, आप सोए पड़े हैं, आपने अपनी हील पे प्रेशर डालना है, अपनी कोहनियों पे प्रेशर डाल के जस्ट लिफ्ट अप योर स्पाइन, कमर को आपने ऊपर उठाना, नेक को बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना, नेक पे प्रेशर ना पड़े आपका। इससे लोअर बैक मसल्स आपके स्ट्रेंथिंग होगी। मतलब आप जस्ट 5 सेकंड आपने होल्ड किया अपने आप को, जैसे ब्रिज बनाते हैं हम, मतलब इसमें नी स्ट्रेटन रहेगी, जस्ट आपने लिफ्ट अप योर स्पाइन, ये आपने करनी है आपने। इसके बाद आपने क्या करना है, लेग्स को इकट्ठा करना है, दोनों को बेंड करना है, दोनों हाथों से आपने घुटने को पकड़ना है और शोल्डर तक आपने लेके जाना है आपने, ठीक है, 5 से 10 सेकंड। इसी तरीके से फिर दूसरी टांग को आपने शोल्डर तक लेके जाना है आपने। ये आपकी मसल्स की स्ट्रेंथिंग। फिर दोनों हाथों से आप इसको होल्ड कर सकते हैं, आप इसको बस शोल्डर लेवल पे आप ले सकते हैं। इस बात क्या होता है कि आपका कॉक्सिक
کے پاس آپ کو پین ہوتا ہے یہ مطلب ایک تو L4, 5, S1 ہوتا ہے اور دوسرا جہاں ٹراؤزر سے نیچے وہیں بہت زیادہ پین ہو. اس کے لیے سب سے ایکسرسائز ہے وہ ہے انگوائنل لائک اے بٹر فلائی. اپنے گھٹنوں کو نیچے آپ پریس کریں گے ایگزیکٹ آپ کو کوکسک پہ اسٹریچ محسوس ہوگا. بیسیکلی اسٹریچنگ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ریجیڈیٹی کو ختم کرنا ہے, اسٹیفنس کو ہم نے ختم کرنا ہے. جب تک اسٹیفنس رہے گی تو مسلز آپ کا ٹینس رہے گا. یعنی پین کا جو بیسک جو ایک ریزن ہے دیٹ از دا ریجیڈیٹی ان یور باڈی. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. آپ نے بہت ساری چیزوں کو کور کیا, تھینک یو سو مچ. میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو اسکول لیول پر بھی بچوں کو معلوم ہونی چاہیے تاکہ آگے لائف ٹائم ان کو یہ چیزیں یاد رہیں اور وہ اس کو پریکٹس بھی کر سکیں. ہمارے پاس بس آخری منٹ ہے, اگر آپ ینگسٹرز کو کوئی پیغام دینا چاہیں جو بہت زیادہ ایکٹیو ہیں اور باہر جانا چاہتے ہیں اور اپنا کوئی بزنس رن کرنا چاہتے ہیں, کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہوگا؟ سب سے پہلے یہی کہوں گا کہ آج کل یہ جو نام نہاد ایجنٹ یا کنسلٹنٹ بنے ہوئے ہیں ان سے جانے سے بہتر ہے کہ آپ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں. کینیڈا کی ویب سائٹ ہے CIC.gc.ca, تو آپ ادھر ٹائم لگائیں, ادھر پڑھیں, ادھر ہر چیز ہے. ادھر آپ کو ورک پرمٹ ملے گا, اسٹوڈنٹ ملے گا, بزنس ملے گا, ادھر آپ کو ہر چیز ملے گی. آپ اپنے ٹائم اور منی سیو کر سکتے ہیں. آپ کو خود کو پتا ہوگا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں. اوکے, تھینک یو سو مچ. افتخار خان عباسی صاحب, آپ ہمارے ساتھ آج شامل ہوئے ہمارے پروگرام میں, بہت ساری چیزیں ہم تک پہنچائیں, بہت ساری امپورٹنٹ چیزیں اور معلومات جو آپ نے ہمیں دی. اینڈ ڈاکٹر ضمیر الطاف, تھینک یو سو مچ فار آلویز بینگ دیر, اور آپ ہمیشہ ٹائم دیتے ہیں. اسی کے ساتھ ہیو اے نائس ڈے اینڈ آئی ہوپ, امید کرتی ہوں کہ آپ کا جو یہ ٹور ہے, جو وزٹ ہے آپ کا, یہ اچھا رہے گا, دن آپ کا اچھا گزرے, ہماری دعا ہے. چلتے ہیں آگے اگلے سیگمنٹ کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اگلے سیگمنٹ میں کون موجود ہیں, کون سے مہمان, کون سی پرسنالٹیز موجود ہیں. لیکن اس سے پہلے لیں گے یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی, ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. روہی ایٹ 10 میں نئے سیگمنٹ کا, دوسرے سیگمنٹ کا آغاز ہو چکا ہے. ہمارے ساتھ جو اس سیگمنٹ میں گیسٹ موجود ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر منیر حسین شاہ, ایستھیٹک فزیشین. میں ان سے جو انٹریکٹ کری, دیکھا میں نے ان کو ہے, سیٹ پر بھی دیکھا ہے, مارننگ شو پر دیکھا ہے, شوز میں دیکھا ہے, لیکن آج میرا ان سے یہاں پر فرسٹ ٹائم انٹریکشن ہے. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل ٹھیک. آپ بالکل ٹھیک ہے؟ جی جی بالکل. نام آپ کا میں نے بہت سنا ہے, ماشاءاللہ. آپ سے پہلی دفعہ ملاقات ہو رہی ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے کہ آپ یہاں پر ایک دفعہ پھر سے موجود ہیں اور کچھ نئی باتوں کے ساتھ, ایک نئی ڈسکشن کے ساتھ. تھینک یو سو مچ آپ کے آنے کا. اور دوسرے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں پرویز اقبال بودلا صاحب, صدر رکشا یونین ایسوسی ایشن. السلام علیکم, کیسے ہیں؟ السلام, ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے نا, الحمدللہ. اگر آپ ٹھیک ہے تو ہم ٹھیک ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے. ابھی تو ہم چلتے ہیں موسم کی صورتحال کی جانب اور اپنے سیگمنٹ ٹوڈیز ویدر کی جانب دیکھتے ہیں کہ موسم کی کیا صورتحال ہے. جی, ہمارے ساتھ ہماری رپورٹر, بہت ہی شاندار سے رپورٹر سہیرا طارق موجود ہیں. جی سہیرا, موسم کی کیا اپڈیٹ ہے, کیا چل رہا ہے باہر کا موسم؟ اگر شہر اولیا کے موسم کی بات کریں تو آج دن بھر موسم خشک اور سرد رہے گا. ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ آج ملتان شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں ہے, مطلع صاف رہے گا. صبح کے وقت میں دھند جو ہے اس کے آثار نمایاں تھے, لیکن اس وقت دھوپ نکلی ہوئی ہے اور آسمان بالکل جو ہے وہ صاف ہے, لیکن ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. اور زیادہ سے زیادہ اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں تو وہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ صبح کے وقت 88% ریکارڈ کیا گیا ہے. اور ماہرین موسمیات نے یہ بھی پیشن گوئی کی ہے کہ اس ہفتے میں مزید بارشوں کے بھی امکانات ہیں. جی سہیرا, تھینک یو سو مچ, ہیو اے نائس ڈے. پروگرام کا ہم جو سیگمنٹ ہے اس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. آپ سے ابھی ذکر ہوا کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر منیر حسین شاہ, ایستھیٹک فزیشین, اور کون سی نئی چیزوں کے حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں آج ان سے ہی جان لیتے ہیں. ویسے میرا تو خیال یہ تھا کہ اگر ہم ان کے اپنی اس جرنی کے حوالے سے بات کریں کہ بینگ این ایستھیٹک فزیشین, کیا کیا چیزیں آپ نے دیکھی, کیا کیا چیزیں سیکھی اور کرنٹلی کیا چل رہا ہے. بیسیکلی ایستھیٹک فزیشین کا کام لوگوں کو خوبصورت بنانا ہے, بلکہ اس طرح سمجھ لیں کہ جو ان کی پہلے جیسی حالت ہوتی تھی اسی حالت میں بحال کرنا ہے. مثلا آپ دیکھیں نا, انوائرمنٹل جو ایفیکٹس ہیں, مثلا ریڈیشنز ہیں, مثلا دھوپ ہے, اس طرح کی جو مٹی ہے, گرد ہے, تو وہ آپ کی اسکن کو مطلب کافی نقصان پہنچاتی ہیں. اور اسی چیز کو بحال کرنے کے لیے ہم مختلف طریقے استعمال کرتے ہیں تاکہ اسکن بہتر ہو, تاکہ آدمی اگر اوور ویٹ ہے وہ اس کا ویٹ کم ہو, تاکہ اس کے جو چہرے کی چمک ہے وہ برقرار رہے, تاکہ اس کو نیوٹریشن پوری ملے.
تو یہ ساری چیزیں اسے اس کی اصلی حالت میں بحال کرتی ہیں. بالکل. کیونکہ آپ دیکھیں نا اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑے اچھی طریقے سے پیدا کیا اور بڑی خوبصورتی انسان کو دی ہے. تو ہمارا کام صرف یہی ہے کہ اس خوبصورتی کو مینٹین کریں اور اس کو انہانس کریں. ہاں. تو بیسیکلی اسی مقصد کے ساتھ میں آیا ہوں اور اسی مقصد کو آگے لے کے چل رہے ہیں. چلیں، دس از ویری گڈ. اور اوبیسٹی ہیز بین این ایشو سنس فار ایور. تو لیکن ابھی کرنٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ ینگسٹرز کو بھی اس ایشو کا سامنا ہے اینڈ دا ریزنس آر اسٹل ان آئیڈینٹیفائڈ. بہت ساری چیزیں ہیں جن پر کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن سب سے پہلے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ جب تک بیسک انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی، جو بہت سارے مسکنسیپشنز ہیں ان کو ہم ایلیمینیٹ نہیں کریں گے تو آگے نہیں بڑھا جا سکتا. پھر دیر آر سو مینی مسکنسیپشنز ریلیٹڈ ٹو فیشل انجیکشنز اینڈ فیشل سرجری، اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے خیالات اس حوالے سے غلط ہیں. تو ان پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. بہت ساری چیزیں جو کہ ہم نے آپ سے جاننی ہیں اس پر بھی ہم آئیں گے، لیکن چلتے ہیں ذرا پرویز صاحب کی جانب. پرویز اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، صدر رکشا یونین ایسوسی ایشن. آج کل کیا چل رہا ہے مہنگائی کے علاوہ؟ مہنگائی کے علاوہ یہ ہے کہ گیس بہت مہنگی ہے، کیونکہ ہر گھر میں تقریباً استعمال ہوتی ہے. گیس شارٹ ہے، گورنمنٹ کو چاہیے اس پہ تھوڑی سی توجہ دے. اب رشکے والے کی یہ حالت ہے کہ 200 روپے وہ کلو ڈالتا ہے، ادھر اس نے ٹھیکہ بھی دینا ہوتا ہے. اس نے بیچارے نے اپنے لیے بھی کمانا ہے. اب وہ گیس مہنگی کی وجہ سے روزی کمانا بڑا مشکل ہو گیا. دوسری بات یہ اس گیس مہنگی ہونے سے ایک سفید پوش آدمی جو تنخواہ دار ہے، اب اس کے 5 بچے اسکول جاتے ہیں. رشکے والے نے تو 5000 روپے بڑھا دینا ہے، 1000 روپیہ پر بچہ، تو وہ اس کو بھی بڑی مشکل ہوتی ہے. تو گیس سے بہت سارے مسائل ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو گیس کے دکاندار ہیں، مجھے یہ جو ان کے اگر گورنمنٹ کنڈے چیک کرے تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 80% ان کے وزن کے لحاظ سے کنڈے غلط ہیں. جو کہ سفید پوش آدمی بیچارہ سارا دن 500 700 800 کماتا ہے، تو وہ جب 3-4 کلو گیس 800 روپے کی لے کے جاتا ہے تو گھر جاتا ہے تو 2 دن بھی نہیں چلتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کم تول ہے. اگر یہ گیس پوری دیں، ان کے وزن پورا کریں اور گورنمنٹ یا شہری دفاع والے ان کو چیک کریں تو میرا خیال ہے یہ درست ہو سکتا ہے. بالکل. تو میری تو یہی اپیل ہے کہ یہ گیس کو کم ہونا چاہیے، جہاں 120 روپے تھی یا 110 تھی وہی ہو جائے، تاکہ اس کا جو ہے نا لوڈ جو عام لوگوں پہ ہے وہ کم ہو جائے. بالکل، بہت خوب، آپ نے اچھا پوائنٹ ایڈ کیا ہے. اور جو ایک بیسک ایشو چل رہا ہے اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے. لوگ بظاہر دیکھتے ہیں ایک رکشا دیکھا جی بھائی یہاں جانا ہے وہاں جانا ہے، ان کے سامنے بس ایک رکشا ہوتا ہے. اب پیچھے اب ہم جان رہے ہیں رکشا یونین ہوتی ہے، بہت ایک گروپ ہوتا ہے، ایک پراپر ان کی ایک اپنی سوسائٹی ہوتی ہے. تو رکشا یونین بیسیکلی کیا ہے؟ جو نہیں جانتے ان تک آپ کیا اس بارے میں معلومات پہنچانا چاہیں گے؟ ہماری تنظیم صوبے کی ہے، پاسبان رشکا ٹیکسی ڈرائیور یونین رجسٹر پنجاب ملتان ضلع کی میں کمانڈ کرتا ہوں. تنظیم کا مقصد ہوتا ہے کہ ایک ڈرائیور ہے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس بیچارے کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور اس کا علاج کرانا، اس کا راشن پانی کا خیال کرنا، یا اس کا چندہ کر کے اس کے رشکے کو ٹھیک کرانا تاکہ وہ اپنا روزگار کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ رشکے والوں کو بھی میری ہدایت ہے، اگر دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں، کہ یہ ایک عبادت ہے، روزی بھی ہے، عبادت بھی ہے. اگر سواری کو ایک بزرگ ہے، خواتین ہے یا وہ مرد ہے، اگر اس کو آرام سے ہاتھ پکڑ کے بٹھا دیں اور تھوڑا سا آگے اس کے گھر کے پاس اتار دیں تو یہ عبادت بھی ہو جائے گی اور روزی بھی ہو جائے گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو رزق حلال کمانے کے لیے سارا دن رہتا ہے اس کے میں گناہ معاف کر دیتا ہوں، کیونکہ وہ اپنے بچوں کے لیے روزی کماتا ہے. تو تنظیم کا سب سے بڑا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ ان کا اگر ناجائز چلان ہو جاتا ہے تو ہم سی ڈی او صاحب کو ملتے ہیں، انسپیکٹر کو ملتے ہیں، ڈی ایس پی کو ملتے ہیں، اس پہ وہ رعایت کرتے ہیں، خیال کرتے ہیں. اور دوسرا حکومت کو یہ چاہیے کہ ان کو چلان سے بچانے کے لیے جو ملتان بہت بڑا ہو گیا ہے، بہت ٹریفک ہو گئی ہے، حکومت کو چاہیے اس پہ غور کرے. جو انتظامیہ ضلعی انتظامیہ کمشنر صاحب ہے، خاص کر ان کو غور کرنا چاہیے کیا ہمارے ملتان کے اندر کتنی کیپیسٹی ہے ٹریفک کی، کتنی گاڑیاں ہونی چاہیے. اگر اس کی کیپیسٹی بڑھ گئی ہے تو آنے والی گاڑیوں کے روٹ پرمٹ بند کر دیں، شو روموں پہ گاڑیاں آنی بند کر دیں. اب مثال کے طور پر ملتان میں اگر روٹ بند ہے تو وہ حیدرآباد یا کے پی سے روٹ بن کے آ جاتا ہے. کیوں بھائی؟
ملتان میں بننا چاہیے. اگر ملتان میں بند ہے تو اس کا مطلب گاڑیوں کی ضرورت نہیں ہے. ہاں جی. تو چاہیے ٹریفک کو کمشنر صاحب کو اس پہ بھی غور کریں. جو ان لیگل چیزیں ہیں, جس طرح موٹر سائیکل اس کا چلتا ہے, ان کی نمبر پلیٹ اوپر ہونی چاہیے, کیونکہ موٹر سائیکل پہ نمبر ان کا نظر نہیں آتا. کیوں کہ ہم تنظیم کے صدر ہیں, لوگ ہمارے پاس شکایت لے کے آتے ہیں, سامان رہ گیا, یہ رہ گیا, وہ ہم تلاش کرنے میں مدد کرتے ہیں. کچھ دن پہلے سونلوا رہ گیا تھا تو ہم نے واپس کرایا تلاش کر کے. اسی طرح ضروری کاغذات رہ گئے تھے, وہ بھی واپس کرائے. کل کی کمپلین ہے کہ ایک رسکے میں سامان ہے, رسکا غائب ہے, لیکن ہم نے اپنے نمائندے یونین کے لگا دیے اس کو تلاش کرنے میں. تو ایسا ان کو نہیں کرنا چاہیے. یہ رزق حلال ہے. اگر کوئی بیچ میں چند لوگ غلط آ گئے ہیں تو سب کو مل کے ان کو نکالنا چاہیے اور قانون کے حوالے کرنا چاہیے. اور کسی ایک غلط ہو جانے سے یا غلط کام کرنے سے سب غلط سب بدنام ہوتے ہیں. پورا تالاب, وہ کہتے ہیں نا ایک مچھلی خراب ہونے سے پورا تالاب خراب ہو جاتا ہے. تو ہم نہیں چاہتے. یہ اچھے لوگ ہیں ہمارے پاس, اب پڑھے لکھے ڈرائیور بھی آ گئے ہیں الحمدللہ. ان کے بچے ایسے بھی بزرگ ہیں جو رشکا چلا کے اپنے بچے یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں. بالکل. ایشوز کی ہم بات کر رہے ہیں, گیس کی قیمتوں میں جو اضافہ دیکھنے میں آیا ہے, اور ٹیکسز کی بھی ہم بات کریں گے. اس سے رکشے والوں کو, رکشہ یونین کو کن ایشوز کو فیس کرنا پڑ رہا ہے, کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس پر ہم بات کریں گے. لیکن موونگ بیک ٹو دا ویری فرسٹ پوائنٹ, ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر منیر حسین شاہ, ایستھیٹک فزیشین ہیں. ان سے اوبیسٹی پہ اور فیٹ کو کم کرنے سے, جس کو ہم کہتے ہیں لوکلائزڈ فیٹ, تو اس کے ریموول کا کیا پروسیس ہے؟ اچھا, بیسیکلی اوبیسٹی جو ہے تقریباً ہر بیماری کی جڑ ہے. آپ شوگر دیکھ لیں, بلڈ پریشر دیکھ لیں, جوڑوں کا درد دیکھ لیں, اور سانس جو بریتھ لیسنس ہے اس کو دیکھ لیں. یہ سب چیزیں آپ اگر غور کریں گے تو اس کے بیس پہ آپ اوبیسٹی کو دیکھیں گے. تو بیسیکلی سائنٹیفکلی اسپیکنگ اوبیسٹی کو ہم اگر سائنٹیفکلی دیکھیں تو بی ایم آئی سے اس کو ہم میئر کرتے ہیں. اگر آپ کا 18 سے 25 تک بی ایم آئی ہے, اس کا مطلب آپ بہتر ہیں. اگر آپ کا 25-30 ہے اور 30 سے کراس کر گیا, پھر اس کا مطلب آپ کو بہت ہی زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. آپ کو ایکسرسائز کرنے کی ضرورت ہے, آپ کو اپنی ڈائٹ بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو آپ نے ذکر کیا لوکلائز فیٹ کا, جو کسی خاص ایریا پہ, مثلا ایک آدمی ہے اس کا وزن بالکل ٹھیک ہے, اس کا پیٹ بڑا ہوا ہے, مثلا کسی کے بازو جو ہیں وہ یا گردن کے پیچھے زیادہ فیٹ جمع ہے. اس لیے جو لیٹسٹ آج کل جو طریقہ دنیا میں چل رہا ہے, جیسے کہ دوسری بیماریوں میں ہے کہ ہم نان انویسو پروسیجر استعمال کرتے ہیں. مثلا کوئی کٹ نہیں کرتے, کوئی اس کو سوئی نہیں لگتی, اس طرح کی کوئی چیزیں نہیں لگتی. تو اس کے لیے ایک کرائیولائپولائسس ایک طریقہ ہے, مشین ہوتی ہے. اس کا پروب ہم جو ایکسیسو فیٹ والی جگہ ہے اس پہ لگاتے ہیں, اور جو ٹیمپریچر وہ -10 سے 14 تک لے جاتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ فیٹ سیلز جو ہیں وہ کولیپس ہو جاتے ہیں, ڈسٹرائے ہو جاتے ہیں. پھر باڈی جو ہے ان کو نیچرلی ایکسکریٹ کرتی ہے تقریباً 1.5 سے 2 مہینے کے اندر. تو اس کے علاوہ ایک اور طریقہ کیویٹیشن کا ہوتا ہے, لو فریکوینسی ساؤنڈ ویوز ہیں. اس کے بعد ایک اور طریقہ RF کا ہوتا ہے جس کو ہم ریڈیو فریکوینسی کہتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو فیٹ جب ختم ہوتی ہے, جو جلد تھوڑی سی مطلب ایکسیسو ہو جاتی ہے, لٹک جاتی ہے, اس کو پھر یہ بہتر کرتی ہے, مطلب کولیجن کی پروڈکشن کرتا ہے, اور وہ ایریا جو ہے پھر بہتر ہوتا ہے. یعنی یہ ریسنٹ ٹیکنیکس ہیں جو کہ یوز کی یہ ساری دنیا میں استعمال ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, بجائے اس کے کہ ہم کوئی کٹ دیں, کوئی کینولا پاس کریں, کوئی سرجری کریں, کیونکہ ان کے پھر سائیڈ افیکٹس زیادہ ہیں. اور یہ جو نان انویسو پروسیجرز ہیں ان کے سائیڈ افیکٹس اتنے نہیں ہیں. ان کے سائیڈ افیکٹس اتنے نہیں ہیں, لیکن اگر ہیں تو کیا ہیں؟ ان کی عام طور پہ تھوڑی سی بروزنگ ہوتی ہے, تھوڑی سی ریڈنس ہوتی ہے, اس کے 3-4 دن میں شارٹ ٹرم. جی بالکل 3-4 دن میں ٹھیک ہو جاتی ہے. 3-4 دن میں. اور یہ پینفل ہے یہ پروسیجر؟ کوئی پینفل نہیں ہے. اوکے. جی بالکل مطلب آپ سمجھ لیں کہ 5% بھی پینفل نہیں ہے. اوکے. یعنی اب جو بندہ ہے, جو پیشنٹ ہے, جو کلائنٹ ہے, وہ ہوش میں ہے, وہ ریلیکس ہو کے فون اپنا اٹینڈ کر رہا ہوتا ہے, اور اس کے پیٹ پہ یا کسی جگہ وہ پروب لگا ہوتا ہے, اور وہ اپنا کام کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ وہ ریسنٹ ٹیکنیکس ہیں جو کہ استعمال کی جا رہی ہیں, اور یہ پین لیس ہیں اور افیکٹو ہیں. شارٹ ٹرم ان کا اگر کوئی افیکٹ ہے دیٹ از مائنر بروزز یا ریڈنس, جو کہ 3 سے 4 دن میں ٹھیک ہو جاتی ہے. اگر ہم جہاں پر فیٹ کی بات کر رہے ہیں, لوکلائز فیٹ کی بات کر رہے ہیں, اوبیسٹی کی بات کر رہے ہیں, تو اس میں آپ کے نزدیک ابھی کامن کیسز کیا آپ دیکھ رہے ہیں ینگسٹرز میں؟ اوبیسٹی جو ہے نا ورلڈ وائڈ ایک پرابلم ہے, صرف پاکستان میں نہیں, ساری دنیا میں, امریکہ میں خاص طور پہ, یورپ میں بھی آپ دیکھیں. بالکل. تو بجائے ایڈلٹس کے بچوں میں بہت اوبیسٹی ہو رہی ہے, اور اس کی ریزن آپ زیادہ ہر کسی کو پتا ہے کہ ان کا جنک فوڈ, ان کی پراپر ایکسرسائز نہ کرنا,
उनका हर वक्त कंप्यूटर में बैठना, जैसे उनकी ना फिजिकल एक्टिविटी जो ख़त्म हो जाती है, वो खत्म हो गई। तो इसके अलावा बाज कंजेनिटल भी कुछ चीज़ें होती हैं, कोई हार्मोनल इम्बैलेंस होते जी, हैं, जी। वो तो करेक्ट किया जा सकता है। चुनांचे ये मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं, लेकिन खास तौर पे जंक फूड, एक्सरसाइज का ना करना और प्रॉपर डाइट ना लेना, वो इसकी सबसे बड़ी वजह है। तो व्हाट वुड यू रिकमेंड इन बच्चों के लिए जो कि बेसिकली बच्चों के लिए जी, एक तो उनकी फिजिकल एक्टिविटी होनी चाहिए, आउटडोर फिजिकल एक्टिविटी, मतलब स्टैटिक एक्सरसाइज ना, वो काइनेटिक एक्सरसाइज है, जो बाहर निकलें, अपनी वॉक करें, एक्सरसाइज करें, कुछ करें, ठीक है, और हर वक्त कंप्यूटर पर बैठे रहें, ठीक है, क्योंकि ये उनको बड़ा नुकसान दे रहा है। हरकत में बरकत है हर वक्त, जी बिल्कुल, वो सीडेंट्री लाइफ उनकी हो जाती है, हर वक्त कंप्यूटर पे बैठे हैं और फायदा उनको नहीं होता, उनकी सेहत खराब होती है। ठीक है, तो फिजिकल दूसरा एक्टिविटी उनकी- होनी जी, चाहिए। इसके लिए ना प्रॉपर डाइट होनी चाहिए, ओके। जिसमें न्यूट्रिशन पूरी हो, उनको वाइटामिन मिलें, उनको प्रॉपर प्रोटीन्स मिलें, कार्बोहाइड्रेट्स मिलें, फैट्स मिलें, जो एक खास मतलब रेशो में होने चाहिए। तो अगर इसी तरह हम बेसिकली उनको ट्रेन करेंगे, और इसमें हेल्थ एजुकेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है, बहुत ज्यादा जी, स्कूल लेवल पे। जी, स्कूल लेवल पे बड़ी जरूरत है कि उनको क्या डाइट देनी चाहिए, छोटे बच्चे को, बड़े को, एडल्ट्स को, ताकि इन्हीं लाइंस को अगर हम फॉलो करेंगे तो मेरा ख्याल है हमारा एक सेहतमंद मुआशरा जो है वो पैदा होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और बात कर रहे हैं हम फैट को रिड्यूस करने के हवाले से, फैट के रिमूवल के हवाले से, और अब हम जरा आएंगे चेहरे की जानिब। जो इश्यूज होते हैं, या तो एक्सेस मेकअप यूज करने की वजह से, ज्यादा मेकअप यूज करने की वजह से एज से पहले ही कुछ रिंकल्स आ जाते हैं, लाइंस पड़ जाती हैं, और जो कि अनयूजुअल होती हैं और थोड़ी सी ऑड लगती हैं, तो उसको खत्म करने के हवाले से क्या प्रोसीजर्स हैं और कितना उन पर काम किया जा सकता है विदाउट गोइंग फॉर सर्जरी और अदर हार्मफुल टेक्निक्स, हम बात करेंगे इस पे। लेकिन अभी हम चलते हैं परवेज इकबाल साहब की जानिब, जो कि सदर हैं रिक्शा यूनियन एसोसिएशन मुल्तान के, और अब हम बात करेंगे जरा रिक्शों की के हवाले से। ये तो होता ही है कि हमने रिक्शे में सवार होके यहाँ से वहां हम पहुंच गए, लेकिन जो कंफर्ट है उसको भी तो हमने देखना है ना, कि रिक्शा कितना कंफर्टेबल है, कितना मेंटेन्ड है, और इसकी मेंटेनेंस पे कितना काम आप समझते हैं कि करना चाहिए और कब कब करना चाहिए। ऑब्वियसली रिक्शा जो है रिक्शे वाले का हमसफर ही होता है, तो रिक्शे पर काम नहीं करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा? बिल्कुल जी, आपने ठीक सवाल किया है कि अब तो माशाल्लाह गवर्नमेंट ने इतने खूबसूरत रस्के सीएनजी, जिसकी आवाज भी नहीं है, और बहुत ही बैठने की भी सहूलत के लिए भी बड़ी खूबसूरत सीटें, बड़ा अच्छा लगाया। लेकिन ये गवर्नमेंट के एक इदारा होता है अपना फिटनेस वाला, तो उसका एमडी बैठता है, तो ये 6 माह के बाद इसको चेक कराया जाता है। अब ये गवर्नमेंट का काम है कि हर 6 माह के बाद उसको चेक करें और अपना जो गवर्नमेंट रेवेन्यूज है वो भी जाया ना करें, जबकि यहाँ तो सालों साल कोई पूछने वाला ही नहीं है। ये पूछे, फिटनेस सर्टिफिकेट दे उसको, और उसका गवर्नमेंट का रेवेन्यूज क्यों जाया करते हैं? ये करना चाहिए हर 6 माह के बाद। गवर्नमेंट जो ला है वो हर 6 माह के बाद है, हर 6 माह के बाद इसकी फिटनेस चेक करानी तो पड़ती है। अभी हर 6 माह बाद एक्टिवली इस पे काम नहीं हो रहा? बस तकरीबन कुछ अफसर अच्छे हैं, कोई बड़े अफसर अच्छे हैं, वो गरीब समझ के छोड़ देते हैं। कानून ये कहता है कि हर 6 माह बाद हर गाड़ी को चेक होना चाहिए, चाहे वो रिक्शा है, चाहे वो वैगन है, चाहे वो ट्रक है, चाहे वो बस है, हर 6 माह के बाद उसको चेक करना जरूरी है। ठीक है, उसकी मेंटेनेंस को, यानी उसको चेक करने में क्या क्या चीजें शामिल हो जाती हैं? उसमें ये होता है कि गाड़ी डेक पे लगा के उसकी ब्रेक चेक की जाती है, उसकी बॉडी की लोकेशन, मतलब देखा जाता है कि बॉडी ज्यादा टूट तो नहीं गई है, बॉडी अभी ये काम कर सकती है, नहीं कर सकती। अगर वो बॉडी खराब है तो उसको कहा जाता है चाहे वर्कशॉप में ये चीजें ठीक कराएं। खासकर ब्रेक की तरफ टायर चेक किए जाते हैं कि टायर ये चलने के काबिल भी है या नहीं, तो इसमें ये कानून है। लेकिन यहाँ पे तो ये होता है कि बस जाओ और पर्ची ले लो और वापस जाओ, पैसे जमा करा के। अब ये ना तो सदर साहब ने करना है, ना वजीर आजम साहब ने करना है, जो इसके महकमे हैं उनको चाहिए करें। डिपार्टमेंट से उनके कंसर्न जो लोग हैं, इसमें इंसानी जिंदगी होती है। देखो मैं तो नहीं कहूंगा कि ये नहीं होना चाहिए, देखो एक जरा सी गलती से एक खानदान पूरा तबाह हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं तो बार बार जहां भी प्रोग्राम करता हूं, मैं अपने ड्राइवरों को हदायत करता हूं कि आपकी जरा सी गलती में से, उसमें से आप भी हो सकते हो, माँ बाप के अकेले, एक बहन का भाई आप भी हो सकते हो, एक खानदान तबाह हो सकता है। लिहाजा जहां भी सवारी हाथ दे, आप शीशे में देखें और आराम से आगे जाके रोकें, क्योंकि रिज़्क का वादा रब का है और रिज़्क ऐसे ढूंढता है जैसे मौत ढूंढती है। लिहाजा आप परेशान न हो, अगर वो सवारी आपकी है तो आपकी होगी, बजाय कि आप एकदम टर्न करें, ऐसा ना किया करें। दूसरी अपना मसाइल ये है हमारे कि जैसे रेलवे स्टेशन है, हम पैसे देते हैं अंदर जाने के, गेट के हर आदमी देता है, जबकि मैं चीख चीख के
वजीर अपना रेलवे शेख रशीद साहब थे पहले, उससे पहले साद रफीक साहब थे। मैंने जलसे जुलूस भी किए, गाड़ी के आगे छलांगे भी लगाई, लेकिन हमारी नहीं सुनी गई। मेरा मौकफ ये है कि जब आपने ये गेट बनाए हैं, एक आदमी कार पे आता है या रस्के पे आता है, वो सिर्फ सवारी उतार के वापस जाना चाहता है, ठीक है, वो कहाँ है जगह, वो हमें निशानदेही करें डीसीओ साहबा और डीएस रेलवे साहबा, क्योंकि पिक एंड ड्रॉप पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में है। एक ठीक है, आप बाहर इतनी दूर कर रहे हैं कि एक लेडीज है, उसने अकेली उतारनी है, अगर उसके पास 2 बैग है वो अंदर कैसे जाएगी? उसका असूल मैंने बताया भी था कि अंदर जाए, गाड़ी ऐसे टर्न करे, दूसरे गेट से निकल जाए, ये है पिक एंड ड्रॉप, उसके पैसे नहीं होने चाहिए। यहाँ ये है कि जो गाड़ी अंदर जाती है पैसे देती है। अब जैसे हमारा एक रस्के वाला है, वो 6 सवारियां लाहौर की दे के आता है, तो इसका मतलब है उसने 3000 का बिजनेस रेलवे को दिया। देखो ना, 500 रुपया अगर किराया भी है, वैसे तो इससे ज्यादा है, तो 6000 का वो बिजनेस भी दे के आ रहा है, वापसी खाली आ रहा है, तो पैसे दे रहा है। नहीं, ये कौन सा कानून है? और इसके खिलाफ आपने आवाज उठाई है, बहुत नहीं सुनी गई, ऊपर तक दरखास्तें दी है। मैं बता रहा हूँ, साद रफीक नवाज शरीफ की हुकूमत में नहीं सुनी गई, इसकी हुकूमत में नहीं सुनी गई, छलांग तक लगाई। एंड डीएस साहब के खिलाफ हमने नारेबाजी की, डीएस साहब तो ट्रांसफर हो गए, लेकिन हमारी आवाज आज तक नहीं सुनेगी। उसका नतीजा जी, अब घंटों के हिसाब से पैसे हैं, पूरे दिन के नहीं है, 12 घंटे के नहीं है, घंटों के हिसाब से लिख के लगाया हुआ है कि इतने घंटे बाद ये रेट होगा, इतने घंटे बाद ये होगा, इतने घंटे बाद ये होगा। फिर हमारे से टैक्स लेते हैं, हम रूट टैक्स देते हैं, पासिंग फिटनेस जिसे कहते हैं वो देते हैं, लाइसेंस टैक्स देते हैं। इतने टैक्स देने के बावजूद गवर्नमेंट हमें ये बताए क्या हमारा हक नहीं है कि हमारे ड्राइवरों का वहां रूम होना चाहिए? सर्दी है, गर्मी है, सर्दी में ड्राइवर बैठे, जब सवारी का वेट करते हैं तो उनको बैठने की जगह होनी चाहिए। ना हमें पानी है ठंडा मुहैया होता है सर्दियों में, गर्मियों में, ना सर्दियों में बैठने की जगह है। और पूरे मुल्तान के अंदर सबसे ज्यादा तादाद रश्के की है, 70 से 75 हजार जो गवर्नमेंट को टैक्स दे रहा है। तो इनके लिए कम से कम हॉस्पिटल जो निश्तर है, इमरजेंसी के बाहर या बाहर सड़क पे एक लाइन की जगह दे दें। अब ड्राइवर की बीवी बीमार हो जाती है, ड्राइवर ज्यादा रश्के में भागता है बीवी को निश्तर लेके, अब बीवी को बचाता है तो पीछे रश्का चोरी हो जाता है, रश्के को बचाता है तो बीवी अल्लाह को प्यारी नहीं थी। मुझे समझ नहीं आती कि क्या रश्के वाला इतना ही अच्छा इंसान नहीं है, उसके लिए जगह नहीं होनी चाहिए? कार वाला तो खड़ा हो सकता है, रश्के वाला क्यों नहीं खड़ा हो सकता? बिल्कुल, वो भी तो पाकिस्तान का शहरी है, उसने भी वो भी इंसान है, हर चीज रोजगार के लिए निकले हुए। तो इसी तरह ना कचहरी के बाहर कहीं भी जगह नहीं है, वकील आते हैं, पार्किंग के बहुत इश्यूज हैं, वकील आते हैं क्योंकि वो वकील हैं, पढ़े लिखे हैं, गाड़ी जहां भी खड़ी करें उन्हें कोई पूछने वाला नहीं है। हमारा रश्के वाला ब्रेक लगाएगा, फौरन आगे से 500 की टिकट मिल जाएगी, तो हमें भी तो जगह दे देना, थोड़ी सी कहीं भी 8-10 रश्कों की दे दे। इसी तरह दिलाला अस्पताल में देनी चाहिए, इसी तरह बस स्टैंड पे, स्टैंड पे आप ये कहते हैं कि बहुत मसला है जी, ट्रैफिक बंद हो जाती, भाई कसूर हमारा अपना है। जब बस एक ही जगह सवारी उतारेगी, वहां रश्के का स्टैंड होगा, तो वहां पे रोड बंद नहीं होगा। जब बस बाहर रोड पे ब्रेक लगाती है, जहां गुड़ होगा वहां मक्खी होगी, जहां बस होगी वहां रश्के वाला जरूर होगा। तो ये किसने लिए खास मखसूस जगह तय कर देनी चाहिए ना। जब हर आदमी सवारी उतारेगा तो लाइन में लगे रहेंगे, वही उतर रही है चढ़ रही है, उतर रही है चढ़ रही है, अब वो जगह जगह खड़ी कर देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल जस्टिफाइड, बिल्कुल वैलिड पॉइंट्स हैं आपके। और ये तो बड़ी ऑब्वियस बात है कि जहां पर बसेस होंगी या सवारी, एक रक्शे वाला देखेगा कि सवारी मुझे यहाँ से मिल सकती है, तो वहां तो वो अपना रक्षा लगाएगा। तो बेहतर ये है कि उसके लिए एक जगह अलॉट कर दी जाए, ऐसी तमाम जगहों पर जहां पर रक्शे वाले अपनी सवारियां ढूंढ सकते हैं। इस पर हम बात करेंगे, और शहर से जो अड्डे शिफ्ट हुए हैं उन पर भी हम बात करेंगे कि कैसे आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और कितने रिक्शाएं आपके इस रिक्शा यूनियन में, सब बात करेंगे। और फिर आएंगे वापस, एस्थेटिक फिजिशियन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह, इनसे हम बात करेंगे फिलर्स पर, बोटॉक्स पर। लेकिन अभी हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, एक दफा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं रोही एट 10 में। आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम रोही एट 10 और शो के इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह, एस्थेटिक फिजिशियन, जिनसे अभी हम बात कर रहे थे लोकलाइज्ड फैट के रिमूवल के हवाले से। और फिर बीच में मैंने जिक्र किया कि फेशियल रिंकल्स को, जो कि अर्ली एज में भी आ जाते हैं, पैदा हो जाते हैं, मेकअप करने से हो सकते हैं या पहले से हो सकते हैं, जेनेटिक्स का भी बहुत रोल है, इनहेरिटेड हो सकते हैं। तो ये इन चीजों पर अब बात करना बहुत जरूरी है, बिकॉज रीसेंट क्या टेक्निक्स यूज हो रही हैं इस हवाले से ये जानना बहुत जरूरी है। और अगर यूज हो रही हैं तो इनके अगर साइड इफेक्ट्स हैं तो वो कितने हैं,
कैसे हैं और उन पर फिर कैसे काम किया जा सकता है। तो बेसिक जो आप अगर सजेशन देना चाहेंगे इस हवाले से तो वो क्या सजेशन होंगे। और दूसरे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं परवेज इकबाल बोदला साहब, सदर रिक्शा यूनियन एसोसिएशन मुल्तान, और बात हमारी बीच में रह गई जिस पर हम अभी आएंगे, और लाइसेंस से रिलेटेड क्या इश्यूज हैं और पार्किंग से रिलेटेड जो इश्यूज हैं उनका भी इन्होंने हमसे जिक्र किया, लेकिन लाइसेंस से भी आएंगे कि लाइसेंस के हवाले से किन इश्यूज का सामना है और किन चीजों का ये क्या डिमांड्स इनकी हैं हुकूमत से और जिले इंतजामिया से। अभी हम बात कर रहे थे फेशियल रिंकल्स की, तो इस हवाले से आप कौन सी टेक्निक सजेस्ट करेंगे। मैंने बोला कि अर्ली एज में डेवलप हो रहे हैं, अगर हम आईज के नीचे देखें तो मुझे लगता है कि जब से मैं मेकअप कर रही हूँ, या नॉट टू मच बट जितना भी कर रही हूँ उससे मुझे लगता है कि कुछ लाइंस क्रिएट हो जाती हैं। जी जी, सबसे पहले बेसिक जो चीज़ है ना, अगर आप रोज एयर क्वालिटी इंडेक्स देखें, अगर अपने मोबाइल पे आपकी सॉफ्टवेयर होता है जिससे पता लगता है, तो जो तरक्की याफ्ता मुल्क है उनमें 3, 4, 5, 10 तक एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है। आप मुल्तान का देखें, लाहौर का देखें, 200 कुछ, 300 कुछ। तो इसका मकसद है कि पोल्यूशन एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा है, और ये पोल्यूशन जो है इस पर इफेक्ट करती है। अर्ली जो रिंकल्स हैं वो पैदा होना शुरू हो जाते हैं, स्किन खराब होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से मसाइल पैदा होते हैं। उसके अलावा हमारे मुल्क में मेडिसिन को चेक करने का कोई प्रॉपर निज़ाम नहीं है। जो क्रीम बेताशा यूज़ हो रही हैं उनमें इस तरह के उनके जो चीज़ें हैं जो आपकी स्किन को एलर्जी करती हैं, स्किन को ख़राब करती हैं, उनका साइड इफ़ेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये सारी चीज़ें, उसके अलावा आजकल परेशानियाँ, छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी परेशान हैं, और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से ये अर्ली रिंकल्स पड़ती हैं, फिर एजिंग के साथ रिंकल्स पड़ती हैं। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली इनको बढ़ाती हैं। लेकिन जो दूसरा इसका एक और वजह भी है कि हम प्रॉपर वाइटामिन्स नहीं लेते, न्यूट्रिएंट्स नहीं लेते, एंटीऑक्सीडेंट जो हैं वो हम नहीं लेते, जिसकी वजह से ये रिंकल्स पैदा होती हैं। चुनांचे फिर हर एज के हिसाब से इनके दूर करने का तरीका है। अगर अर्ली आपको पड़ रही हैं तो आप वाइटामिन्स लेंगे, कोलेजन की कोई प्रोडक्ट लेंगे, उससे रिंकल्स कम होगी। उसके अलावा अगर एजिंग की वजह से हैं फिर हम उनमें फिलर्स यूज कर सकते हैं। तो फिलर्स ये है कि उनका इफेक्ट फिर साल या 2 साल रहता है, उसके बाद दोबारा उनको करना पड़ता है। तो लेकिन उसके साथ अगर न्यूट्रिशन अगर आप अच्छी लेनी शुरू कर दें और अपने आप को थोड़ा सा टेंशन एंजाइटी से दूर रखें, उसके फिर ज्यादा अच्छे रिजल्ट। तो वो एक दफा फिलर्स यूज होंगे या फिर आप उसके कोई रिपीटेड सेशंस होंगे? वो रिपीटेड सेशंस होते हैं। देख लें अगर फेस में आपको इस तरह के मसाइल हैं तो आपको ज्यादा से ज्यादा 15-20 मिनट लगते हैं फिलर्स इस्तेमाल करने में। उसके अलावा फिर अगले साल या उससे कुछ अरसे के बाद आप दोबारा आपने आना है, फिर दोबारा फिलर्स लगेंगे, फिर आपकी स्किन वैसी हो जाएगी। तो फिलर्स एक्चुअली है क्या? फिलर्स बेसिकली जो ज्यादा फिलर्स बने होते हैं वो एक चीज होती है हाइलुरोनिक एसिड, उससे बने, जी उससे बने होते हैं, और उनका इफेक्ट्स जो है वो परमानेंट नहीं होता, कुछ अरसे के लिए होता है, 6 मंथ से लेके 1 साल तक, 2 साल तक, 1.5 साल तक। तो इसी तरीके से वो उसके बाद फिर दोबारा उन्हें हम रिपीट करते हैं। और उसका प्रोसीजर क्या होता है एक्चुअली, क्या प्रोसीजर? बहुत ही बारीक नीडल होती है, हाँ। जिससे हम जिससे का ये झुर्रियाँ होती हैं, ये लाइंस होती हैं, उसमें हम उसको इंजेक्ट करते हैं। ठीक, सही है। तो बहुत सारे लोगों का मिसकंसेप्शन भी है इसके हवाले से कि क्या अब फेस पर आप ये काम करवाएंगी, इट कैन बी हार्मफुल और आपकी स्किन खराब हो सकती है। नहीं, बेसिकली ये FDA अप्रूव्ड होता है हाइलुरोनिक एसिड, तो इसको हम यूज कर सकते हैं और सारी दुनिया में यूज होता है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं सारी दुनिया में होता है। बिल्कुल, तो इसके कोई खास साइड इफेक्ट्स नहीं होते। ठीक है, बस यही पैगाम मैं आपका चाह रही थी कि लोगों तक कन्वे हो जाए कि इस हवाले से जो भी मिसकंसेप्शंस हैं वो हट जाए, बिकॉज जैसे जैसे टाइम के साथ हमने आगे बढ़ना है तो चीजों में जिद्दत भी लानी है, तो वो हम अपने जहन को खोलेंगे तो हम आगे बढ़ सकेंगे। ठीक है, अभी हम बात कर रहे हैं फिलर्स की। आपके फेस पर जो रिंकल्स क्रिएट हो जाते हैं दैट कैन बी बिकॉज ऑफ स्ट्रेस और बाहर के एक्सपोजर से या मेकअप से, कंसीलर यूज करने की वजह से, बहुत ज्यादा एक्सेसिव यूज ऑफ मेकअप या बीट एनीथिंग, और पोल्यूशन की अगर हम बात कर रहे हैं, जितना एक्सपोजर होगा बाहर का उतना स्किन पर इफेक्ट होगा, और उनमें से एक प्रॉब्लम फेस के रिंकल्स हैं। और उसके रिमूवल के हवाले से अभी डॉक्टर साहब हमें बता रहे थे कि फिलर्स यूज किए जाते हैं और इसमें हाइलुरोनिक एसिड, ठीक है, वो यूज होता है, दैट इज FDA अप्रूव्ड। जी FDA अप्रूव्ड। और उसके बाद हम जरा चलते हैं रिक्शा यूनियन की जानिब, और मैं भी बात कर रही थी परवेज इकबाल बोदला साहब से कि पार्किंग के इश्यूज पर तो इन्होंने हमें इलेबोरेट कर जो इनको फेस करने पड़ रहे हैं और जो जितनी भी इनकी डिमांड्स हैं जिले इंतजामिया से, हुकूमत से। और अब जरा हम बात करते हैं कि शहर से जो अड्डे शिफ्ट हुए हैं तो उनसे आपके इस रिक्शा यूनियन को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? पहले तो शहर के अंदर थे, वहां पे सवारी उतारी वहीं से मिल गई, नजदीक की।
اب اڈے چلے گئے باہر، کیونکہ یہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے تو سب نے حکم مانا ہے، اس کی وجہ سے باہر جگہ لے لی ہے. اس میں زیادہ رشکے والوں کو اتنی مشکلات نہیں ہوئی، کیونکہ اس کا تو کرایہ بڑھ گیا، اس کا بزنس بڑھ گیا، کیونکہ پہلے نزدیک تھا اب دور ہے. زیادہ مشکلات ہوئی ہے پیسنجر کو، شہری کو، سواری کو. کیوں کہ پہلے وہ شہر کے اندر اترا اور ساتھ ہی 150 150 لے کے وہ چلا گیا. اب سواری کو جانا پڑتا ہے باہر، اڈے ہیں بہت دور. اس میں زیادہ تر یہ جو دکاندار ہے جو ڈیلی کے دوسرے شہر چھوٹے شہروں سے خرید و فروخت کرنے آتے ان کو بہت مشکل ہوئی. تو اب یہ گورنمنٹ کی پالیسی تھی، سب نے آمین کی ہے، لیکن گورنمنٹ کو تھوڑا سا غور کر لے تو ہو سکتا ہے. تو اس کی وجہ سے مشکلات زیادہ تر سواری کو ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو بحث چلتی ہے کرایوں پہ سواریوں کی اور رکشہ ڈرائیورز کی، تو اس کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ نہ وہ مان رہے ہوتے ہیں نہ وہ مان رہے ہوتے ہیں، ایک کسی اماؤنٹ پہ وہ پہنچ نہیں پا رہے ہوتے. اکثر جھگڑا ہو رہا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے 250 لینا ہے، وہ کہتا ہے میں نے 300 دینا ہے لینا ہے، وہ کہتا ہے میں نے 250 دینا ہے. اب آپ ذرا رکشہ ڈرائیور رکھیں نا اور آگے خاتون رکھیں. لیکن جب اگر ہم موقع پہ پہنچ جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار چھوڑ دو یار، لیڈیز ہیں. پہلے سے ہی کرایہ طے کر لیں. ہاں، سواری کو چاہیے کہ رشکے والے سے پہلے کرایہ طے کر لے اور سفر پورا بتائے کہ میں نے کون سی گلی میں جانا اور گھر کے آگے اترنا ہے یا وہ. اکثر یہ ہوتا ہے کہتے ہیں کہ فرض کرو بلال چوک جانا ہے، بلال چوک سے کہیں گے اندر چلے جاؤ، گھانگلا چوک تک چلے جاؤ. اب گھانگلا چوک دوسرا سٹاپ ہے، یعنی کہ اس میں زیادہ نہیں تو آدھا کلومیٹر کا فرق ہے. اس وجہ سے بھی جھگڑا ہوتا ہے کہ آپ نے تو بلال چوک کہا تھا. اب یہ رشکے والے کو بھی چاہیے کہ اگر وہ بغیر پوچھے بیٹھ رہے تو اسے کہ بھائی کرایہ طے کر لو میرے سے اتنا، اور جانا کون سی جگہ پہ ہے. اور سواری کو بھی چاہیے کہ رشکے والے سے پہلے بتایا کہ میں نے فلانی جگہ جانا ہے یا گارڈن ٹاؤن جانا ہے یا ماڈل ٹاؤن جانا ہے اور مشہور جگہ ایڈریس بتائیں. ہاں، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایگزیکٹ وہ نہیں بتایا جاتا. ٹھیک ہے. اسی طرح میں اکثر کئی جگہ بیٹھا ہوں تو وہ شادی والے آتے ہیں گاڑی لینے، بھائی 1 گھنٹے کا فنکشن ہے، بھائی اسے بلاتے بھائی گھنٹے کا آپ بات کر رہے ہو، گھنٹے میں کیسے فارغ ہو گئے؟ گھنٹے میں تو آپ کی مسجد کا میک اپ نہیں پورا ہونا، 3 دفعہ دروازے پہ آنا، 3 دفعہ واپس جانا ہے. اچھا، پھر اسے یہ بھی کہتے ہیں کہ یار یہ بات نہیں، ہمارے گھر کا بھی یہی ہے، یہ مائنڈ نہیں کرنا. پھر وہ کہتے ہیں، میں کہتے ہیں 3-4 گھنٹے لگنے ہیں. اصل بات بتاؤ، اتنے گھنٹے لگ جانے ہیں. یہ 4 کہہ رہے ہو تو 4.5 بھی ہو سکتے ہیں، 5 بھی ہو سکتے ہیں جب جا رہے ہیں. تو سواری کو چاہیے پورا ایڈریس اور پورا ٹائمنگ بتائیں. ایسے نہیں، اس سے لڑائی سے نہیں ہوگی، لڑائی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بازاروں کے باہر اور جس طریقے سے سٹورز ہیں، ہمارے بڑے مالز ہیں، ان کے باہر رکشہ والوں کی ایسے لائنز لگی ہوتی ہیں، پہلے اس کی باری اس کی باری. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ میں یہی تو حکومت کو کہہ رہا ہوں نا کہ اس قسم کا سسٹم ہو، لائن لگی ہو، ٹھیک ہے. اس کے اوپر کچھ لائن پہ کچھ غلط لوگوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں، وہ پیسے لیتے ہیں، وہ اپنی جیب میں، نہ حکومت کو فائدہ نہ تنظیم کو فائدہ. اب کچھ لوگوں نے تنظیموں کے نام رکھے ہوئے، گورنمنٹ کو پوچھنا چاہیے کہ بھائی یہ تم نے تنظیم بنائی ہے، اس کے کون سے ممبر ہے، کہاں درج ہے، رجسٹر ہے یا نہیں ہے. اب جیسے ہماری ہے، ہماری رجسٹر نمبر 193 ہے. لاہور میں ہمارے گوشوارے ہر سال جمع ہوتے ہیں، ہمارا ٹیکس جمع ہوتا ہے، تو ہم جواب دے سکتے ہیں. لیکن کچھ طاقتور لوگ ہیں جنہوں نے ان لائنوں پہ بھی قبضہ کیا ہے. اچھا، وہ رشکے والے کہتے ہیں ہمیں بتاؤ، شکایت کرو، ہم ساتھ چلتے ہیں، لیکن وہ کمزور ہونے کی وجہ سے نظر انداز کر جاتا ہے. اگر یہ گورنمنٹ خود کر لے تو دن میں 10 روپے بھی اگر یہ جائے، یا یونین کو فرض کرو 5 روپے جاتے ہیں اور 10 گورنمنٹ کو جاتے ہیں، تو جو غریب آدمی کا رشکہ لگتا ہے نا، تو کم از کم اس کی ٹینشن ختم. وہ 50,000 یا 60,000 کا یا 70,000 کا نیا لے کے تنظیم دے سکتی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. زیادہ تر کچھ غلط لوگ ان کو لوٹ مار میں کرتے ہیں. لیکن جو ہمارے ساتھ چلتا ہے، جو ہمارا ممبر بنتا ہے، ہماری فیس ہے 1 روپیہ یومیہ، جو ہمارا فنڈ ہے صرف 1 روپیہ. تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ 1 روپیہ باقاعدگی سے جمع کرائیں تو ہم تو آپ کو تیسرے مہینے ہاسپٹل بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک. تو 1 روپے سے. لیکن وہ غلط لوگوں کے ہاتھوں جا رہا ہے، وہ کسی کام نہیں آ رہا، نہ گورنمنٹ کے کام آ رہا ہے نہ ہمارے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. پرویز اقبال صاحب، آپ اپنی پوزیشن پر تو رہتے ہوئے اپنی جو بھی ڈیوٹیز ہیں وہ پوری کر سکتے ہیں، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رکشہ ڈرائیورز کے لیے کوئی ان کی اویئرنیس کے لیے ٹریفک رولز کے حوالے سے یا کس طریقے سے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے رکشہ چلاتے ہوئے؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی اویئرنیس پروگرامز یا سیمینارز بھی ہونے چاہیے؟ آپ اپنی طور پہ تو کام کر رہے ہیں، جتنی بھی اویئرنیس آپ دے سکتے ہیں آپ دے رہے ہیں، لیکن پراپر سیمینارز کا ہونا ایک اور چیز ہوتی ہے. تو اس کو آپ کتنا افیکٹو سمجھتے ہیں؟ پہلے ایک RPO صاحب آئے تھے، تنوری صاحب، غالباً نام میں ان کا پورا نہیں جانتا.
तो वो जब मुल्तान के अंदर आए थे, DIG की पोस्ट पे थे, तो उनको बहुत शौक था इन कामों का कि ट्रैफिक में रिश्के की लाइन होनी चाहिए। मैं जब गुजरता हूं मेरा दिल खुश होता है कि एक लाइन में खड़े हैं। वो ट्रैफिक वालों को बुला के कहते थे कि लाइन में जो खड़ा है ना, सड़क के किनारे लाइन में लगा, वो हमारे ट्रैफिक में मसला नहीं पैदा करता। तो वो हमें शाबाश देते थे। और उन्होंने तकरीबन 2 साल या 3 साल अपनी ड्यूटी के दौरान जो मुल्तान में रहे, उन्होंने बेशुमार प्रोग्राम कराए, सेमिनार करवाए, बहुत बहुत हजूम, यानी कि हमें कहा भी इतने ड्राइवर इकट्ठे करो। उन्होंने खुद भी लेक्चर दिया ट्रैफिक पे, हर चीज का। अब बीच में मैडम हुमा थी, उनको भी बहुत शौक था, उन्होंने रेडियो भी इस पे अपना एक चैनल बनाया रेडियो पे। फिर हम लोग इकट्ठे कर देते थे, ड्राइवर कुर्सियां लगवा दी हफ्ते में एक दफा। मेरा मौकफ था कि हफ्ते में एक दफा हर चौराहे पे प्रोग्राम होना चाहिए जिसमें हम ड्राइवर इकट्ठे करें। जो ड्राइवर 4 क्लासें ले ले वहां पे चौराहे पे, तो कम से कम उसको लाइसेंस इशू कर दे, सिर्फ रस्का चिलवाए, उसको पीछे भी करवाएं, उसको सवारी बन के हाथ दें कैसे रोकना है। अगर वो ये चीजों पे सही है तो उसको लाइसेंस दे दे, ताकि वो टाउट लोगों के हाथ ना लगे, मुल्तान का रेवेन्यू खराब ना हो, हमारा फंड हमारे शहर के अंदर लगे, हमारे गवर्नमेंट के काम है। लेकिन ऐसा नहीं होता। ऐसा होता है कि हमारे अनपढ़ भी ड्राइवर हैं, पढ़े लिखे भी हैं, उनसे जब इशारों के बारे में पूछा जाता है तो वो इतनी स्पीड पे जब अंदर स्टिक रखते हैं ना कि ये क्या है, ये क्या है, तो वैसे ही पजल हो जाता है बेचारा। ठीक है ना। मैं कहता हूं कि उसको रस्का चलाना आना चाहिए। और बाकी रह गई इशारों की, तो मेरे साथ अगर ये खड़े हो सिविल कपड़ों में, तो जितनी जेबरा क्रॉसिंग है, अगर उसको कोई क्रॉस करेगा, फॉल करेगा, तो कम MA पास, BA पास, FA पास, यानी कि डिग्री वाला उसके ऊपर गाड़ी कार खड़ी करके खड़ा होगा, रस्के वाला फिर डर होगा, रस्के वाला फिर डर होगा। तो अगर ये चीजें समझाई जाए, और गवर्नमेंट को चाहिए, गवर्नमेंट पाकिस्तान को, कि प्राइमरी तक एक कानून बना दे कि ट्रैफिक की बुक पढ़नी है हर बच्चे ने, 5 क्लासें तक। वो इसलिए कि गरीब का बच्चा ज्यादा नहीं पढ़ेगा, तो 5 तो पढ़ेगा, और वो अपडेट होती रहनी चाहिए, कम से कम जो भी नए रूल्स है वो उसमें शामिल किए जाने चाहिए। 5 तो पढ़ेगा ना, उसको इतना तो पता हो कि सड़क के किनारे कैसे चलना है, क्रॉस कहां से करना है। लेकिन ऐसा नहीं है। ये इमरान जलील साहब हमारे CTO आए हैं, इन्होंने किए कुछ चंद प्रोग्राम, लेकिन अभी तक हमारे से रिव्यू नहीं किया उन्होंने। क्यों कि अगर रिव्यू करते तो हम भी बताते। पहले मैडम थी तो वो हमें प्रोग्राम में बुलाती थी, हम वहां अपना मशवरा भी देते थे, बताते भी थे, तस्वीरें खींच के ले जाते थे, दिखाते थे, ये देखे मैडम ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये देखो कितना लोड जा रहा है। हर सेगमेंट को साथ लेकर चलना चाहिए, उनका मौकफ भी जानना चाहिए। डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह साहब की जानिब तो हम मूव करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरी एक और बात है कि जो कुछ रिक्शा ड्राइवर्स होते हैं वो ऐसी तेज रिक्शा चलाते हैं ना कि अंदर बैठा बोलते हैं कि मैंने अब घर ही जाना है, क्या हो गया, जरा आराम से चलाएं। तो आप क्या समझते हैं उनको, हालांकि वो पढ़े लिखे भी लग रहे होते हैं, वो वेल ड्रेस्ड भी होते हैं, उनका बात करने का तरीका भी ठीक होता है, लेकिन ये कुछ कोताही है ना, कुछ गलतियां हैं, ओवरटेक कर रहे हैं और ओवर स्पीडिंग है, तो उसके हवाले से क्या काम कर सकते हैं हम, इंडिविजुअल लेवल पे हम क्या काम कर सकते हैं? ये इनको हम पहले प्रोग्राम कराते थे, महीने में 1-2 लाजमन कराते थे, उसमें सबको बुलाते थे, यही बताते थे कि भाई स्पीड नॉर्मल। मैंने अभी बताया ना कि रिज़्क रब ने देना है, ये किसी का काम नहीं है, तो कम से कम दाएं बाएं का ख्याल करो। रिक्शा भगाते हुए नजर आ रहा है। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि शहर है ना, कोई भी गली से निकल सकता है, कोई मोटरसाइकिल वाला, इससे ज्यादा कोई इमरजेंसी जा रहा हो, लिस्टर हॉस्पिटल जा रहा है, उसको ज्यादा इमरजेंसी हो, इससे ज्यादा, तो इंसान को एहतियात से नॉर्मल जो स्पीड है इसको वो रखनी चाहिए। और यही हमारे जो इंस्पेक्टर साहबान है, इनको हर जहाँ भी उसकी ड्यूटी लगी है, तकरीबन एक हफ्ते में अगर चंद लोग इकट्ठे करके भी लेक्चर दे, तो मेरा ख्याल अगर 50 है तो उसमें 2 भी सीख गए, तो उसकी ड्यूटी भी पूरी हो गई और उसकी नेकी भी पूरी हो गई। जरूरी है, ये जरूरी है। प्रोग्राम्स होने चाहिए, क्लासेस की सूरत में कुछ प्रोग्राम्स हो तो वो बहुत जरूरी है। क्लासेस है, लेकिन वो वहाँ गरीब आदमी नहीं जा सकता ना, वहाँ फीस है। ठीक है, ठीक है, इस पर भी जरा हम बात करते हैं। एक और पॉइंट इन्होंने ऐड कर दिया, फिर बढ़ेंगे डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह साहब की जानिब और बात करेंगे बोटॉक्स पे और उसकी क्या टाइप्स हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं और आपको एक दफा फिर से खुशामदीद कहते हैं। रूही एट 10 में प्रोग्राम का और इस सेगमेंट का प्रोग्राम का इख्तिताम चल रहा है और इसमें हम जितनी बातें कवर कर सकते हैं करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह हमारे साथ मौजूद है, स्टैटिक फिजिशियन। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जिस पर बात करने की जरूरत है वो ये कि बोटॉक्स एंड फिलर्स का डिफरेंस क्या है।
بیسیکلی آپ دیکھیں کہ پرانے زمانے میں جو تیر انداز ہوتے تھے وہ تیر کے اوپر ایک زہر لگاتے تھے تاکہ جس کو لگے اس کو وہ بے ہوش کر دیتا تھا یا کوئی نقصان کرتا تھا. بیسیکلی بوٹاکس اس طرح کی ایک چیز ہے, ایک ٹاکسن ہے جو جب آپ اس کو مسل میں انجیکٹ کرتے ہیں تو مسل کو وہ پیرالائز کر دیتا ہے. تو اس کی وجہ سے مسل جو زیادہ اس کی وہ کنٹیکٹ ہو رہا ہوتا ہے, وہ جھریاں بنا رہا ہوتا ہے, وہ ریلیکس ہو جاتا ہے. اور لیکن اس کا ایفیکٹ بھی تقریباً 6 مہینے, 1 سال, 9 مہینے, تقریباً 1.25 سال اتنا رہتا ہے. لیکن فوری اس کا ریزلٹ ہوتا ہے. مطلب آپ دیکھ لیں بیسیکلی جو ڈفرنس آپ پوچھ رہی تھی, فیلرز تو آپ لگاتی ہیں اسی وقت اس کا ریزلٹ, اور لیکن بوٹاکس کا تھوڑی اس سے دیر لگتی ہے. 1 ہفتے میں, 1.5 ہفتے میں, 2 ہفتے میں اس کا ریزلٹ آنا شروع ہو جاتا ہے. اور وہ آپ نے ایک دفعہ کروانا ہوتا ہے یا اس کے پراپر سیشن ہوتے ہیں؟ بیسیکلی اکثر جو اس میں ہم لگاتے ہیں ایک ہی دفعہ, ایک ہی سیشن ہوتا ہے. لیکن اگر اس میں اصول یہ ہے کہ اگر اس میں کوئی تھوڑا سا کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے تو پیشنٹ کو ہم 5-6 دن یا ہفتے کے بعد کا ٹائم دیتے ہیں کہ وہ آ کے ایک دفعہ چیک کروا لے, تاکہ اگر کوئی کمی رہ گئی ہے تو اس کو پورا کر دیا جائے. کیونکہ بعض موقع کے اوپر اتنی وہ چیز نظر نہیں آتی جو کچھ دن کے بعد اس کا افیکٹ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ میجر اس کا ڈفرنس ہے. جی مثلا آپ فور ہیڈ پہ بوٹاکس یوز کرتے ہیں, بعض ایک سائڈ تھوڑی سی اونچی ہوتی ہے, تھوڑی ایک جو نیگلیجیبل بعض ہوتی ہے, لیکن وہ دیکھنے سے ہمیں پتہ لگتا ہے اس کو کریکٹ کرنا ضروری ہے. چنانچہ دوسری دفعہ پیشنٹ آتا ہے اس کو ہم کریکٹ کر دیتے ہیں تاکہ باقی جو عرصہ ہے وہ اس کو بالکل بہتر فیل کرے اور اچھا محسوس کرے. ٹھیک ہے, صحیح ہے, تھینک یو. اور اس کے علاوہ ہم اینڈ پر آپ سے ایک میسج بھی لینا چاہیں گے ان کے لیے جو اس فیلڈ میں انٹرسٹ رکھتے ہیں, تو وہ کس سائڈ کو آپٹ کر سکتے ہیں, کس سائڈ پر جا سکتے ہیں, اس میں کتنا اسکوپ ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. پرویز اقبال صاحب, صدر رکشہ یونین ایسوسی ایشن ملتان, اور جتنے اور مزید مسائل ہیں ان میں آپ کیا ایڈ گے؟ ایک لائسنس کے بارے میں بھی آپ بات کر رہے ہیں, تو اس پہ آپ کیا بات ایڈ کرنا چاہیں گے؟ لائسنس کا یہی ہے, سی ٹی او صاحب سے میری اپیل ہی کر سکتے ہیں, ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ کوئی ہفتے میں, مہینے میں 1 دن دے دیا کرے تاکہ وہاں اس دن رش کا ڈرائیور ہی جائے, تاکہ اس کا وقت بچ جائے. بعض کا ایسے بھی ہوتا ہے نا, وہ جاتے ہیں تو وہ جی کہتے ہیں جی نیکسٹ ٹائم. بھائی نیکسٹ ٹائم کیوں, افسر چھٹی پہ ہے, کسی اور کی ڈیوٹی لگا دو. تو وہ بیچارے کی دیہڑی گئی, گھر بیگم بیٹھی ہے انتظار میں کہ میرا میاں کمانے گیا. وہ جب شام کو جاتا ہے منہ لٹکا کے جاتا ہے, نہ لائسنس بنا نہ دیہڑی لگی. تو یہ مسئلہ سی ڈی او صاحب کو چاہیے کہ ہمارے مختلف لیں, 1 مہینے میں ہمیں بتائیں بھی فلانی جگہ اکٹھے کر دو, ان کو لیکچر دیں, سب کچھ دیں. ان کے لیے ڈرائیوروں کے لیے لائسنس کے لیے آسانی پیدا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ گورنمنٹ میں ریونیوز بھی اکٹھا ہو, تاکہ ان کے بعد ڈگری بھی آ جائے. یہ ڈگری ہے, یہ ایک ایسی ڈگری ہے کہ جتنا عرصہ وہ کماتا رہے گا, کھاتا رہے گا, اس کے بچے, یہ صدقہ جاری ہے. ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ڈرائیوروں کے لائسنس ہونے چاہیے. دوسری بات, ہمارے مسائل تو بہت ہیں لیکن آہستہ آہستہ ہی حل ہوں گے. تو لائسنس کی ہماری اپیل ہے. دوسری اینڈ پہ میں ایک میسج دینا چاہوں گا اپنے بھائی رشکا ڈرائیوروں کو جو میرے چھوٹے ہیں, چھوٹے بھائی ہیں, بڑے ہیں, استادوں کی جگہ, کہ بس ایک کام کا خیال کیا کریں. پھر میری وہی بات ہے کہ ذرا سی غلطی, ایک بہن کا بھائی جا سکتا ہے, ایک ماں کا بیٹا جا سکتا ہے, ایک خاندان تباہ ہو سکتا ہے. تھوڑا سا سلو چلے اور دائیں بائیں دیکھ کے چلیں. رزق آپ کو ملنا ہے, جب آپ صبح نکلتے ہیں تو رب کا وعدہ ہوتا ہے, رب نے دینا ہے, جو آپ کے نصیب میں لکھا گیا وہ کوئی کسی کا نہیں چھین سکتا, رب نے دینا ہے. تو ذرا سی غلطی سے اگر کیا ہمارا ضمیر کل کو گوارا کرے گا, ہمارے سے کسی کا بھائی چلا جائے, کسی بہن کا بھائی, کسی ماں کا بیٹا, تو ہمارا ضمیر گوارا نہیں کرے گا, ہم جی نہیں پائیں گے. تو بہتر ہے احتیاط کریں. باقی ہم بیٹھے ہیں, کوئی بھی چھوٹے موٹے ان کے مسائل ہیں ہم پیش کریں گے, کیونکہ اب حب وطن ہے. ہم لیگل طریقے سے جا کے ملیں گے, کوئی روڈ نہیں بند کریں گے, کوئی وہ نہیں کریں گے, لیکن لیگل طریقے سے ہم آواز اٹھاتے رہیں گے, اور ایک دن ہماری آواز انشاءاللہ اعلی حکام تک پہنچ جائے گی. اور میں روئی ٹی وی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیشہ غریب ڈرائیوروں کی آواز اٹھائی ہے, تو اس چینل نے اٹھائی ہے. میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا ہے اور ہم سے اتنی ساری چیزیں اپنے رکشہ والے سے ڈسکس کی ہیں. کیونکہ ابھی ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے, ڈاکٹر منیر حسین شاہ صاحب, میں آپ سے اس پوائنٹ پر بات کرنا چاہوں گی کہ اگر کسی کو فیٹ کا کوئی ایشو ہے, چاہے وہ لوکلائزڈ فیٹ ہو یا ویسے آپ کو کوئی ایشو ہو, تو یہ جو آپ نے ریسنٹ ٹیکنیکس بتائی ہیں, کیا یہی پہلا سٹیج ہے یا ان کے بارے ان کو ٹاپ پرائرٹی پہ رکھا جائے اس ٹیکنیک کو, یا اس کے بارے میں بعد میں سوچا جائے اور پہلے کسی اور سولوشن کی جانب بڑھا جائے؟ بیسیکلی پہلے تو ہم نے ویٹ کنٹرول کرنا ہے. اوکے, اگر کسی کا ویٹ 70 kg ہونا چاہیے اور اس کا ویٹ اگر 100 kg ہے, اس کو پہلے 70 پہ لائیں. جب اس کا ویٹ 70 پہ لائیں گے, پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس کو کرائیولیپولائسس کی ضرورت ہے بھی صحیح نہیں,
क्योंकि आमतौर पर जब वेट कम होता है तो हर जगह से जो चर्बी या फैट है वो निकलना शुरू हो जाती है और बेहतरी नजर आना शुरू हो जाती है। लेकिन अगर कोई स्टबन फैट है, जैसे बेली फैट है, तो बाद वेट ठीक हो जाता है लेकिन वो फैट नहीं जाती, उसके लिए फिर हम क्रायोलाइपोलाइसिस यूज करते हैं और उसके लिए कैविटेशन और आरएफ ये सारी चीजें उसमें यूज करते हैं। यानी दिस इज नॉट द प्रायोरिटी, पहले आप अपने जो पहले वेट कम करें जी, उसके बाद अगर लोकलाइज फैट है तो फिर उसको रिमूव करने के लिए हम ये जो सारे प्रोसीजर्स है वो यूज करते हैं। ठीक है, पहले अगर आपको ओबेसिटी का सामना है या अगर आपका वेट ज्यादा है और अगर आपको फैट रिड्यूस करना है, वेट रिड्यूस करना है, तो जो भी इन्होंने टेक्निक बताई, द रीसेंट टेक्निक, द वेरी रीसेंट टेक्निक, दिस इज नॉट द प्रायोरिटी, पहले वेट लॉस की जाने बढ़े, जो मल्टीपल और तरीके हैं, सॉल्यूशंस हैं, उनकी जाने बढ़े, देन कम टू दिस पॉइंट कि मैंने अब क्या कर सकता हूं और क्या चीज को मैं अब ऑप्ट कर सकता हूं। एट द एंड ऑफ द शो क्या आप मैसेज देना चाहेंगे, और ब्रीफली डिटेल में आप अगर मैसेज दे दें तो बहुत अच्छा हो। एस्थेटिक फिजिशियन एक्चुअली है क्या, और इस फील्ड का क्या स्कोप है फॉर द यंगस्टर्स स्पेशली, अगर वो चूज करना चाह रहे हैं, इसको एज अ करियर ऑप्ट करना चाह रहे हैं, तो बेसिक चीजें जो वो फॉलो कर सकते हैं, तो व्हाट कुड बी दोज वेरी फ्यू बेसिक थिंग्स? पहली बात तो ये है कि अल्लाह खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है, तो इसको अगर आप फॉलो करें बेसिकली, तो इसमें फिर ये है कि आप सादा खुराक इस्तेमाल करें, अपनी एनवायरनमेंट को अच्छी क्लीन एनवायरनमेंट में रहें। उससे ये मुराद है कि जैसे कोरोना ने हमें सबक दिया है कि मास्क लगा के रखें, तो अगर आप घर से बाहर निकलेंगे आम रूटीन में, तो मिट्टी से बचने के लिए, पोल्यूशन से बचने के लिए अगर मास्क लगाएंगे तो इससे आप, मेरा ख्याल है जिस आदमी को एक सीजन में 3-4 दफा नजला जुकाम होता था, इस दफा हमने ऑब्जर्व किया है उसे एक दफा भी नहीं हुआ। तो ये सारी चीजें इसकी थोड़ी सी हिफाजती तदाबीर की वजह से हैं। प्रॉपर मेडिकेशंस लें, अगर जरूरत है वाइटामिन लें, उसके बाद रेगुलर अपनी वॉक करें, उसके बाद अपने आप को थोड़ा रिलैक्स रखें, एंग्जाइटी, टेंशन इस तरह की चीजों से दूर रखें, फिर आपके चेहरे पे खुद ही खूबसूरती आती जाएगी। एग्जैक्टली, जब आप इंटरनली सेटिस्फाइड होंगे तो वो ग्लो आपके चेहरे पर आ जाएगा। उसके लिए जरूरी है कि आप अपनी इंटरनल हेल्थ को, मेंटल हेल्थ को फोकस अपने आप को सेटिस्फाई रखें। जिसे इस्लाम में कहते हैं ना नफ्स मुतमइन्ना, वो होना चाहिए। हाँ बिल्कुल। अच्छा, मैं वैसे आपसे पूछना चाहती हूँ स्टडीज के हवाले से कि इसकी क्या खास कोई स्टडी है जिस पर हम जा सकते हैं, जिसको हम चूज कर सकते हैं इस फील्ड में जाने के लिए? बेसिकली आप जो डिग्री लेती हैं MBBS की या MD की, डॉक्टर बनते हैं पहले, उसके बाद इसके मुख्तलिफ कोर्सेज हैं, डिप्लोमाज हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन है, वो आप करते हैं, फिर आप प्रॉपर इस फील्ड में आते हैं। लेकिन इसका स्कोप बहुत ज्यादा है, क्योंकि पहले की निस्बत पहले ये इस तरह का रिवाज नहीं होता था, लेकिन हर आदमी अब कहता है कि वो खूबसूरत होना चाहता है, अपना वजन कम करना चाहता है। एंड देयर इज नथिंग रॉन्ग इन दैट। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ये तो कुछ गलत नहीं। अगर हम अपना ख्याल रखना चाह रहे हैं, अपने बहुत अच्छी बात है ना। अगर आप बात करते हैं तो इसका मकसद आप अपने लिए टाइम निकाल रहे हैं। एग्जैक्टली, दिस इज मी टाइम, सेल्फ टाइम, और आई थिंक सेल्फ केयर, सेल्फ लव बहुत ज्यादा जरूरी होता है। थैंक यू डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह साहब। और आखिर पे अगर आप ये समझ रहे हैं कि अभी बात जो है खत्म हो गई है, आखिर पे ना मैं एक पैगाम देना चाह रही हूँ उन खवातीन के लिए, उन मर्द हजरात के लिए जो रिक्शा किरायों पर शदीद किस्म की बहस करते हैं, आप उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं पैगाम देना चाहता हूँ मैं अपनी बहनों को, माओ को, कि जब रिक्शे में बैठे पहले तो ओए करके ना बुलाएं। हाँ, बेटा है तो बेटा करके बुला लें, तो उनसे कहें कि बेटा कितने पैसे हैं या भाई कितने पैसे हैं, तय कर लें, ताकि बाद में झगड़ा ना हो। और मैं अपने रिक्शे ड्राइवरों से भी यही अपील करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसे समझें कि मैं अपनी माँ को लेके जा रहा हूँ, बहन को लेके जा रहा हूँ, शायद मैं ही इनका भाई हूँ, तो आप भी प्यार से बाजी करके, बहन करके, माँ करके बता दें कि बाजी इतना किराया होगा, बहन इतना किराया होगा, माँ जी इतना किराया होगा। तो इसमें देखो एक ड्राइवर की तारीफ भी होगी और अल्लाह भी खुश होगा। बिल्कुल। तो दोनों को ख्याल रखना चाहिए एक दूसरे का, क्यों कि वो भी किसी माँ का बेटा है, अगर वो माँ बैठी है तो वो आपकी भी हो सकती है। तो इसलिए माँ जी बहन जी करके इबादत भी लें, करें और रोजी भी कमाएं। हाँ, और रिक्शा ड्राइवर्स को एक छोटी सी बात जो कि मैं ऐड करना चाहूंगी, इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि एक्स्ट्रा और फजूल जो इरेलीवेंट गुफ्तगू है उससे जरा अवॉइड करें अपनी सवारी के साथ। जो आपके साथ खातून बैठ रही हैं, खवातीन बैठ रही हैं, लड़कियां हैं, यूनिवर्सिटी की हैं, कॉलेज की हैं, एक्स्ट्रा जो गुफ्तगू वो करते हैं ना और करने की कोशिश करते हैं, वो नहीं होनी चाहिए। आई थिंक ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि एक सवारी देखती है कि बहुत पहला कंसर्न ही ये तो आजकल के माशरे की अगर हम बात करें, ये रिक्शे वाला सही नहीं लग रहा। तो इस चीज पे भी मेरा ख्याल है आपको बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ। देखिए, उन्हें अपने काम से काम रखना चाहिए। अब मैंने आपको बताया कि मैं जॉब करता हूँ एक अड्डे पे, तो उसमें तकरीबन
लड़कियां बहावलपुर जाती हैं, जी, डेरा जी। गाजी खान भी जाती हैं। अब वो माँ बाप इतने हमारे से मुतमईन है कि वो फोन करके कहेंगे यार वो आपकी भतीजी आ रही है या बहन आ रही कितनी है, अच्छी बात ठीक है ना, तो हम उनको बाइज्जत बिठाते हैं तो वो इत्मीनान में है। हाँ। तो जरा सी भी बात होती है, पहले खुद बिठा के जाते थे, अब घर से वो भेज देते हैं कि जाओ चाचू बैठे हैं वो हाँ, बिठा देंगे ऐसा या आपके होना चाहिए, भाई। बिल्कुल। तो ऐसा होना चाहिए, हाँ। इत्मीनान जरूरी है। रोजी के अंदर बिल्कुल इत्मीनान बहाल होना चाहिए। इंसान को ख्याल करना चाहिए कि हो सकता है कि कल मैं ना होता तो मेरी बहन घर में अकेली कमाने वाली होती तो वो भी इसी तरह जॉब पे जाती। बिल्कुल। तो ये चीज जब आप नजर में रखेंगे, अपनी बहन और माँ को सामने रखोगे तो एहतराम भी आ जाएगा, जुबान भी अच्छी हो जाएगी और हाँ। सब कुछ सिस्टम ठीक हो जाएगा। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुनीर हुसैन शाह साहब, आप आए और जो कुछ रीसेंट टेक्निक्स हैं और जो नए तरीके हैं आपकी स्किन से रेलिवेंट इश्यूज को खत्म करने के लिए, थैंक यू सो मच। आपने उनके बारे में ब्रीफली हमें एक्सप्लेन किया। हैव अ नाइस डे। और परवेज इकबाल बोदला साहब, सदर रिक्शा यूनियन एसोसिएशन, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। आप आए और आपने वक्त दिया और जो तमाम तर आपके मसाइल हैं, मैं उम्मीद करती हूं कि अब वो पहुंच तो चुके हैं लेकिन उनको हल करने के लिए भी इंतजामात और जो सोल्यूशंस हैं उनकी जाने भी बढ़ा जाएगा। बहुत शुक्रिया। इसी के साथ इख्तिताम होता है आज के प्रोग्राम का। उम्मीद करती हूँ कि आपने एंजॉय किया होगा। आपसे मुलाकात होगी कल ठीक 10:12 बजे तक, तो मैं आपके साथ रहूंगी, लेकिन तब तक आपसे रखना अपना ख्याल और एहतियात करें। अल्लाह हाफिज।